अस्सलाम वालेकुम जी। नॉवल खूने जिगर होने तक की ये 7वीं किस्त है। अब्रिश ने जोकर्स के तस्मे बांधते हुए सर उठाकर मिराल को देखा, जो ड्रेसिंग मिरर के आगे खड़ी निकाब के पीछे को गिरा लगा रही थी। चलें? पर्स कंधे पर टिकाते हुए उसने पूछा। श्योर, मेरे साथ पहला ड्राइविंग एक्सपीरियंस है ना आपका? कैसा फील कर रही हैं? वो शरारत से उसकी तरफ मुड़ी। फिलहाल तो दुआ कर रही हूँ कि जिंदा सलामत वापस आ जाऊं। मसनूई संजीदगी से कहते हुए वो कमरे से निकली। मिराल ने खफकी से अब्रू भींचे। आप मेरे भाइयों की नहीं, मेरी टीम में हैं, ऐलान किया, इसलिए उनकी तरह तंज ना करें। श्योर, उसने हल्का सा मुस्कुरा कर कंधे उचकाए। लाउंज में माहिर गुल और जोहरा बैठी थीं, खामोश और अजियत में मुबहम होते वजूद। ओके अम्मी, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। झुक कर उनसे मिलती उसने माहिर गुल को हाथ हिलाया और बाहर की तरफ बढ़ गई। जोहरा ने बामुश्किल सांस खींचते हुए उसे जाते देखा। फिजा में फैला कर रूह पर हावी होने लगा। एक अनकहा अलविदा, उभरती डूबती सांसों की आवाज, कट कर खून गिराता दिल। आर्यन ने कर्नल आसिम को सैल्यूट किया और कुर्सी खींचकर बैठा। खैरियत थी? उन्होंने अब्रू उचकाई। आर्यन ने थकान से पेशानी मसलते हुए नफी में सर हिलाया। खुले लैपटॉप की कीज दबाई। अल्तमिश की आवाज तहखाने में गूंजने लगी। तुम आर्मी में कैसे चले गए हासिम? तुम तो हैदर थे, अली हमजा कैसे बन गए? कर्नल आसिम का चेहरा मुतगय्यर होता गया। पेशानी पर पसीने के कतरे चमके। सर, अल्तमिश रजा कमर हाजिम का बाप है और वो इस बात से बेखबर है। आसिम ने गहरी सांस लेकर पीछे को टेक लगाई और पेशानी रगड़ते हुए उसे देखा। ये ऑडियो हमें ये बता रहा है कि आलम को टास्क ग्रुप के लीडर के बारे में पता चल चुका है। आर्यन बेइख्तियार चौंका। इस तरफ तो ध्यान गया ही नहीं। अब क्या करें? हाजिम को बताया तो वो ऑडियो मांगेगा, और ऑडियो में जो ये अल्तमिश के मुंह से फूल झड़ रहे हैं उनका क्या करें? उनकी आंखों में वाज़ेह परेशानी हलकोरे ले रही थी। कर्नल आसिम कुछ देर सोचते रहे, या फिर ये कहना दुरुस्त होगा कि आर्यन को नाकदराना निगाहों से देखते रहे, गोया फैसला कर रहे हों कि वो भरोसे के कितने काबिल है। उसे कुछ बताने की जरूरत नहीं, बस उसे अलर्ट कर दो कि हमें टिप मिली है, डेट्स इट। तभी आर्यन का मोबाइल बजा। एट सी कॉलिंग। अस्सलाम वालेकुम। दूसरी तरफ सुनते हुए उसके चेहरे का रंग उड़ गया। आंखों में दहशत उमड़ आई। कर्नल आसिम परेशानी से उसके तासुरात देख रहे थे। अब धीरे से उसके लबों से आज़ाद हुआ। अहमद घर के अंदर दाखिल हुआ तो लंबी सी राहदारी के आगाज में फर्श पर एक लिफाफा पड़ा था। लम्हे भर के लिए आंखों में वहशत जागी। फिर वही खत। उसने झुक कर लिफाफा उठाया। फॉर डियर मेजर हमजा। उसने अचंभे से नाम पढ़ा। ऐसा पहली दफ़ा हुआ था कि हाजिम की बजाय मेजर हमजा के नाम खत आया हो। वो अपने कमरे में ड्रेसिंग मिरर के आगे खड़ा परफ्यूम स्प्रे कर रहा था जब अहमद ने नॉक करके दरवाज़ा खोला। खैरियत है? वो उसकी तरफ पलटा। अहमद ने लिफाफा उसकी तरफ बढ़ाया। ये तुम्हारे लिए है। हाजिम ने लिफाफा थामा और एक नज़र उस पर डाली। मेजर हमजा। उसके माथे पर बल पड़ गए। लिफाफा झाँक करके अंदर रखा कागज़ 2 उंगलियों से बाहर निकाला। Your weak link is in our custody, Major Hamza. You can't find her, not even until your last breath. Surrender or let her die. हाजिम अली हमजा के चेहरे का रंग बुरी तरह उड़ता गया। उसने मुतगय्यर होते चेहरे के साथ अहमद को देखा। मिराल और अब्रिश वापस आ गईं। उसकी डूबती आवाज़ कांपी। नहीं, लेकिन क्या हुआ है? वो उसके तासुरात से परेशान हुआ। हाजिम को अपनी जान निकलती महसूस हो रही थी। उसने तेज़ी से ड्रेसिंग टेबल पर रखा फ़ोन उठाया। नंबर डायल करती उंगलियों में लर्जिश थी, मगर इससे पहले ही कॉल आने लगी। मिराल, उसने बेकरारी से पुकारा। अहमद नासमझी से उसे देख रहा था। भाई। वो बुरी तरह रो रही थी। हाजिम को ज़मीन व आसमान निगाहों के गिर्द घूमते महसूस हुए। मिराल, क्या हुआ है? हाँ। उस लम्हे किसी डोलती हुई कश्ती की तरह डूबती उम्मीद के साथ उसने दुआ की थी। भाई, वो आबी को ले गए। उसे जैसे जोर का चक्कर आया। दिल बुरी तरह डूबा। अगले ही लम्हे कदमों ने हरकत की और बाहर की तरफ भागा। अहमद ने बेइख्तियार से पुकारा, तुम कहाँ हो मिराल? उन्होंने रास्ता ब्लॉक किया था। तुम कहाँ हो? चाबी के होल में घिसाते हुए उसके हाथ लरज रहे थे। जवाबन मिराल ने उसे लोकेशन बताई। तुम अहमद को कॉल करो, वो तुम्हें लेने आता है। परेशान नहीं हो, सब ठीक हो जाएगा। बेरब जुमलों में उसे तसल्ली दी और कॉल काटते हुए कार में बैठा। हर तरफ धुंध थी जो छा रही थी। उसने सर झटका, गहरी सांस लेकर अंदर उभरते खौफ को दबाया। अगर कुछ नहीं छोड़ा था तो वो तुम्हारा इंतजार करना था। वो चंद लम्हे स्टीयरिंग थामे बैठा रहा। डैशबोर्ड से सर्विस मोबाइल उठाया और कॉल मिलाई। पर्सनल मोबाइल वो ऑफ कर चुका था। हेलो।
आर्यान की आवाज़ भारी सी थी। आलम ने अब्रिश को अगवा कर लिया। उसने बामुश्किल लरजती आवाज़ पर काबू पाया। चंद लम्हे खामोशी छाई रही, फिर आर्यान की बेयकीनी आवाज़ उभरी। कैसे? पता नहीं। उसने पेशानी मसली, दिमाग खाली हो रहा था। अब हाजिम ने चाबी इग्निशन में घुमाई और गाड़ी सड़क पर डाल दी। चंद गहरे सांस लिए, चेहरा सपाट हो चुका था, मगर हाँ, भूरी आंखें कर्व में लगती थीं। पहले मुझे आलम के तमाम हाइड आउट्स की फुटेजेस भेजो। लेकिन हाजिम, आलम कभी भी फ्रंट डोर इस्तेमाल नहीं करता, मैं जानता हूँ, लेकिन फ़िलहाल तुम यही करो। इसके बाद तुम ये बताओ कि C4 के अलावा किस ठिकाने में तशद्दुद के आलात मौजूद हैं? C1। क्यों? आर्यान ने फ़ोन कंधे और कान के दरमियान रखे अचंभे से पूछा। उंगलियां तेजी से लैपटॉप पर चल रही थीं। हाजिम ने निचला लब दबाए चंद लम्हे सोचा। आलम ने C2 या C3 इस्तेमाल किया होगा। और तुम इतने पुरयकीन कैसे हो? तुम C1, C2 और C5 की सिक्योरिटी फुटेजेस भेजो। सिर्फ 5 बंदों के ग्रुप को वहां भेजो और नजर रखने को कहो। मेरे आने तक कोई एक्शन ना लिया जाए। उसकी आंखों में चिंगारी सी थी, आसाब तने हुए थे। ओके। आर्यान बहस किए बिना कॉल काट कर हाजिम पर एहसान किया था। चंद मिनटों बाद कार उसी मुनद्दिम बंगले के सामने रोक दी। सर उठाकर विंडस्क्रीन के पार देखा। दोपहर के बावजूद सड़क खाली थी। उसने खाली खाली नजरों से स्टीयरिंग थामे अपने हाथों को देखा। क्या वो कुछ कर पाएगा या उसका प्लान उसी पर उलझ जाएगा? उसने बेइख्तियार सर झटका। नहीं, वो उसका इंतजार कर रही होगी। वो जानता था, वो हमेशा करती थी। एक खौफ सा था जो अंदर उमड़ रहा था, जैसे तारीख वो सब कुछ दोहराने से खौफजदा हो जो 16 साल पहले हुआ था। दिमाग नहीं जानता था, लेकिन जिस्म जानता था कि उसे इस दफ़ा कुछ नहीं खोना था। उसे एक मौका दिया गया था कि जो वो 16 साल पहले नहीं कर सका वो आज कर सके, मगर उसे खुद नहीं पता था। गहरी सांस लेते वो कार से निकला। चंद मिनटों बाद वो कर्नल आसिम के साथ तहखाने में कंप्यूटर के आगे बैठा था। आर्यान C3 जा चुका था। सपाट तासुरात के साथ फुटेजेस देख रहा था। आसिम तशवीश से कभी उसे देखते, कभी लैपटॉप को। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कर रहा है। हाजिम, व्हाट्स इन योर हेड? बिलाखिर उन्होंने पूछ लिया। प्रिंटर से निकले कागजात उठाते हुए उसने उन्हें देखा। उनकी आंखों में फिक्रमंदी हलकोरे ले रही थी। और कौन जाने कि वो भी 16 साल पहले की अपनी गलती का अजाला करना चाहते हों। प्लान बना रहा हूँ। तुम्हारे पास टाइम नहीं है। आलम तुम्हारे बारे में जान चुका है। वो तुम्हें अजियत देने के लिए आखिरी हद तक जाएगा। जानता हूँ, लेकिन पहले मैं एवरेज को वहाँ से निकलवा लूँ, फिर आलम को वहाँ लेकर जाकर मारूंगा जहाँ उसे पानी भी नहीं मिलेगा। अब मेरी बात सुने। सर्द लहजे में कहते हुए उसने कागजात उनके सामने फैलाए। उन्होंने आगे होकर देखा। वो आलम के तमाम हाइडआउट्स का ओवरव्यू था। C1, C3 और C4 में तशद्दुद के आलात हैं। मुझे डायवर्जन देने के लिए आलम कभी भी उनका इस्तेमाल नहीं करेगा। अब आप C2 और C3 का सिक्योरिटी प्लान देखें। इंतहाई मामूली है, फिर डायवर्जन। आलम को लगता है कि मैं मामूली सिक्योरिटी देखकर वहाँ नहीं जाऊँगा, लेकिन आई एम डैम श्योर कि उसने C2 या C5 का ही इस्तेमाल किया होगा। तुम इतने श्योर कैसे हो? ये सिर्फ तुम्हारे अंदाजे हैं। हाजिम पहली दफ़ा मुस्कुराया। पुरतपिश चिंगारी सी मुस्कुराहट, आग करके राख करते तासुरात। मेरे अंदाजे हैं, और आलम की जहनी सतह, उसका गेम खेलने का अंदाज जो मैं जानता हूँ और मेरा स्टाइल वो नहीं जानता, यही प्लस पॉइंट है। आसिम ने उलझ कर उन्हें देखा। अब क्या करोगे? तुम्हें खत मिले तकरीबन घंटा हो गया है। हासिम उठ खड़ा हुआ, साथ रखी पी कैप उठाकर सर पर जमाई। अब्रिश को छुड़वाना है। कैसे? वही पूछ रहा हूँ। हासिम ने एक हाथ टेबल पर रखे झुका, लैपटॉप की कीज दबाई और उनकी तरफ घुमा दिया। अब्रिश को अंधेरे और बारिश से डर लगता है। उससे नाइक्टोफोबिया है। C2 एक सुरंग है जिसमें घुटन और अंधेरा है। चंद पाइप्स हैं जिनसे पानी हमावक्त लीक होता रहता है। आलम की औसत ज़हनी सतह टारगेट को आखिरी हदों तक ज़हनी अजियत देना है। वो अब भी यही करेगा और मेरे हाथों जिंदा दरगोर होगा। आंखों में गोया शोले निकलने लगे। माथे की रगें तन गईं। बर्दाश्त का कांटा आखिरी सुई पर था। हाजिम, ये सब माइंड गेम है जो तुम पर उलट सकता है। कर्नल आसिम परेशानी से बोले। मैं रिस्क लेना चाहूँगा सर, उसके अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। वो कलाई पर घड़ी बांधता पीछे हटा और उन्हें सैल्यूट करके मुड़ गया। अकेले जाओगे? उन्होंने बेचैनी से पुकारा। अंदर? जी हाँ। आसिम बेबसी से उसे जाते देखते रहे। अहमद पेशानी रगड़ता डॉक्टर के कमरे से निकला। आंखों में थकान थी। उसे देखते ही मजहर तेजी से उठ खड़े हुए। उनका चेहरा जर्द पड़ रहा था। क्या कहा डॉक्टर ने? लहजे में बेकरारी और आंखों में कर्ब था। वो गहरी सांस लेकर उनके करीब आया। बीपी शूट कर गया है, लंग्स फेल हो रहे हैं। मजहर ने कर्ब से आंखें मूंद लीं। हारे हुए अंदाज में कुर्सी पर बैठे अहमद उनका कंधा दबाकर गोया तसल्ली दे रहा था। बाबा, परेशान ना हो, पुप्पो ठीक हो जाएंगी। वो अपने अल्फाज का खालीपन जानता था। मजहर ने शिकस्तगी से नफ़ी में सर हिलाया। आंसू टूट टूट कर बहने लगे।
اتنے عرصے بعد میرے سلگتے دل کو ذرا سا سکون ملا تھا، اب وہ بھی نہ رہا۔ میں کیا کروں احمر، کہاں سے سب واپس لاؤں؟ انہوں نے چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا لیا۔ احمر نے گہری سانس لی، چہرہ تھکان زدہ لگتا تھا۔ چند لمحے خاموشی چھائی رہی۔ حازم نے کال اٹھائی؟ کچھ دیر بعد مظہر نے پوچھا۔ نہیں، اس کا فون بند ہے، آریان بھی کال نہیں اٹھا رہا۔ اس نے لب کاٹتے ہوئے جواب دیا، ایک نظر موبائل کی تاریخ اسکرین پر ڈالی، پھر باپ کو دیکھا۔ بابا فکر مت کریں پلیز، وہ ابرش کو چھڑوا لے گا، بھروسہ رکھیں۔ وہ نرمی سے تسلی دے رہا تھا۔ مظہر خاموش بیٹھے رہے، آنکھوں میں ٹوٹتے آنسو نیچے گر رہے تھے۔ ہر طرف نیم اندھیرا تھا، صرف ایک روشن دان تھا جس سے ہلکی ہلکی روشنی پھوٹ رہی تھی۔ سر پر سبز روشنی کا بلب جھل رہا تھا۔ اس نے پلکیں جھپکا کر ارد گرد دیکھا۔ سامنے ایک بند لوہے کا دروازہ تھا۔ دائیں طرف بھی ایک خستہ حال لکڑی کا دروازہ تھا جس کے آگے زنجیر لٹک رہی تھی۔ باقی کمرے میں کارٹنز اور مشینیں رکھی ہوئی تھیں۔ عجیب سی نحوست چاروں طرف پھیلی تھی۔ خون رگوں میں جمنے لگا۔ اس نے دہشت سے اپنے ہاتھوں کو دیکھنا چاہا جو کرسی پر پیچھے کو بندھے تھے۔ وہ یہاں کیسے آئی؟ اس نے دماغ پر زور ڈالنا چاہا، ذہن میں جھماکا ہوا۔ وہ میرال کے ساتھ مال جا رہی تھی، لیکن سڑک بلاک تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے دوسرا روٹ لیا جو کہ غیر تعمیر شدہ فیکٹری کو کراس کرتا تھا۔ وہیں پر ان کی کار کا ٹائر بلاسٹ ہوا اور پھر ایک عجیب سی گیس پھیلنے لگی۔ اب وہ یہاں تھی۔ اس نے بے بسی سے سر اٹھا کر واحد جھولتے بلب کو دیکھا۔ سر پھٹنے لگا تھا۔ یا اللہ کچھ کریں پلیز، وہ خوفزدہ سی بڑبڑائی، چہرہ زرد پڑ رہا تھا۔ اگر وہ یہاں سے نہ نکلی تو ساری عمر سر اٹھا کر نہیں جی پائے گی۔ خوف اس کے وجود کو لپیٹ میں لینے لگا، سانس سینے میں اٹک رہا تھا۔ کوئی ہے، ہیلپ می، وہ اونچا سا چلائی۔ اس کی آواز اندھیرے میں دیواروں سے ٹکرا کر واپس پلٹ آئی۔ اس کے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگے، ہمت ختم ہونے لگی، بدنامی کا خوف ساری توانائی نچوڑنے لگا۔ کوئی ہے؟ دور اندھیرے میں ایک آواز ابھری۔ ابرش نے بہتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ سختی سے آنکھیں میچی۔ وہ ایک روشن سی صبح تھی۔ ابرش ایک کرسی پر بیٹھی حیرت سے حازم کو دیکھ رہی تھی جو اس کے ارد گرد رسیاں باندھ رہا تھا۔ لب بھینچے ہوئے تھے اور چہرے پر سنجیدگی تھی۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ ابرش سے اتنی دیر خاموش رہنا برداشت نہ ہوا تو بول اٹھی۔ حازم نے اس کی کرسی کے پیچھے بندھے ہاتھوں کو رسی کی آخری گرہ لگائی اور ہاتھ جھاڑتا اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ ابرش نے سر اٹھا کر چندیائی ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ بتایا تو تھا سیلف ڈیفینس سکھا رہا ہوں۔ وہ اب جھک کر اس کے پیروں کے گرد رسی باندھ رہا تھا۔ مگر میں تو ابھی چھوٹی ہوں، وہ پٹ سے بولی۔ حازم نے نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ پلکیں جھپکا کر مسکرائی۔ حازم نے سر جھٹکا۔ چھوٹی نہیں ہوں، میں جو اکیڈمی سے سیلف ڈیفینس سیکھتا ہوں وہی تمہیں اور عروشی کو سکھاؤں گا، اس لیے خاموشی سے سیکھو، وہ مصروف سے انداز میں کہہ رہا تھا۔ اب اپنے ہاتھوں کو مخالف سمت میں گھماؤ، کلائیوں کو آپس میں مس لو، یعنی ہاتھوں کو ہلاتی رہو، اس سے رسی کی گرہ ڈھیلی ہوتی جائے گی، لیکن یہ رول صرف موٹی رسی پر لگتا ہے۔ آوازیں آہستہ آہستہ دم توڑ گئیں۔ ابرش نے گہری زکام زدہ سانس اندر کو کھینچی۔ اسے خود کو یہاں سے نکالنا تھا، اسے آخری لمحے تک کوشش کرنی تھی۔ رستہ وہی بنائے گا جس نے نیل کے دریا میں رستہ نکال دیا تھا، بس ذرا سی ہمت، تھوڑا سا حوصلہ۔ اس نے ہاتھوں کو گھمانا شروع کیا، کلائیاں بری طرح رگڑی جانے لگیں، مگر وہ لب بھینچے کرتی رہی۔ یکدم دروازہ کھلا، اس کے چہرے پر روشنی پڑی، آنکھیں چندیا گئیں۔ اس نے بے اختیار چہرہ پیچھے کیا۔ کیسی ہو ابرش عبید عرف آبی؟ بھاری آواز گونجی۔ اس کا سانس رکنے لگا۔ دیکھو مجھے جانے دو پلیز۔ آواز لرز رہی تھی مگر وہ ہاتھوں کو جنبش دیتی رہی۔ اس شخص کے نیم اندھیر چہرے پر مکروہ سی مسکراہٹ ابھری۔ اندھیرے کے باعث وہ اس کی حرکات نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ چھوڑ دیں گے، بالکل چھوڑ دیں گے، بس ایک دفعہ اس میجر کے ہوش ٹھکانے آ جائیں۔ ابرش کے ہاتھ رکے، سیاہ آنکھوں میں خوف ابھرا۔ کون میجر؟ وہ شخص جس کا نام ٹونی تھا جیب سے سگریٹ نکالتے ہوئے ہنس دیا۔ بڑی چالاک ہو، وہی میجر جسے پکڑنے کے لیے تمہیں یہاں تک لایا گیا ہے، وہ آ جائے تو تمہیں چھوڑ دیں گے۔ اس نے سگریٹ کا کش لگایا۔ ابرش کا خون رگوں میں جمنے لگا۔ یہ ٹریپ تھا۔ اف، وہ کیا کرے؟ اسے یہاں سے نکلنا تھا، اسے حازم کے آنے سے پہلے یہاں سے نکلنا تھا۔ ویسے تم بیوی ہو اس کی؟ وہ دھواں چھوڑتے ہوئے قباست سے مسکرایا۔ ابرش کے اندر کوئی جوار بھاٹا پکنے لگا۔ گیٹ لوسٹ، میں کسی میجر کو نہیں جانتی۔ لہجہ ترش تھا۔ ماننا پڑے گا بھائی، تباہ ہونے کے کنارے پر کھڑی ہو مگر پھر بھی اکڑ دکھا رہی ہو۔ ٹپ ٹپ کی آواز تیز ہونے لگی۔ اس بار آواز چھت سے آ رہی تھی، جیسے بارش ہو رہی ہو۔ ابرش کا چہرہ زرد پڑنے لگا، بچپن کا خوف جاگنے لگا۔ بارش ہو رہی ہے، وہ بارش جو سب بہا لے جاتی ہے۔ اس کے اعصاب سن ہونے لگے۔
اس نے بدقت رسیوں سے ہاتھ نکالے اور گہری سانس لی۔ اسے اعصاب مضبوط رکھنے تھے۔ سر جھکر کے پیروں میں رسیاں نہیں بندھی تھیں۔ میجر آنے والا ہے، تب تک۔ وہ ہلکا سا جھکا۔ تم یہیں رہو گی؟ ابرش نے بامشکل خود کو سنبھالا اور ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے چہرے پر دے مارا۔ ٹونی کو اس کی توقع نہیں تھی۔ وہ بے اختیار پیچھے ہوا۔ ابرش کرسی سے اٹھ کر بھاگی۔ وہ دروازے کی طرف نہیں جا سکتی تھی۔ دروازے کے آگے وہ کھڑا تھا۔ اس کا رخ لکڑی کے دروازے کی طرف تھا۔ رک جاؤ، وہ دھاڑا، میں گولی چلا دوں گا۔ ابرش ساکت رہ گئی، پھر دھیرے سے مڑی۔ ٹونی بازو لمبا کیے پستول اس کی طرف تانے کھڑا تھا۔ اس نے گہری سانس لی۔ سامنے کا منظر دھندلا رہا تھا، جسے بار بار سر جھٹک کر واضح کرتی۔ سر کا درد شدید تر ہوتا جا رہا تھا۔ تیز گونجتی ٹپ ٹپ اعصاب پر ہتھوڑے برسا رہی تھی۔ میں کہہ رہا ہوں شرافت سے کرسی پر واپس آ جاؤ، ورنہ میں گولی چلا دوں گا، اور مجھے اس کے آرڈرز ہیں۔ اس کے لہجے میں واضح دھمکی تھی، مگر ابرش نے سوچ لیا تھا کہ ذلت کی زندگی سے بہتر موت ہے۔ وہ کرسی پر دوبارہ نہیں جائے گی۔ دیوار کی اوٹ میں کھڑے حازم نے سانس روک کر وہ منظر دیکھا۔ پستول تان کر اونچی آواز میں دھمکی دیتا ٹونی اور گیلے زر چہرے کے ساتھ کانپتی کھڑی ابرش۔ وہ جانتا تھا کہ ابرش کرسی پر واپس نہیں جائے گی۔ ٹونی گھاگ آدمی تھا۔ وہ اسے یہاں دیکھ کر نہیں چونکے گا، بلکہ ابرش کو اپنی ڈھال بنا لے گا۔ اسے بنا چاپ کے آگے بڑھنا ہوگا۔ اس کے ہاتھوں اور کپڑوں پر خون لگا تھا۔ سیٹوں میں معمولی سیکیورٹی کے باعث اس کی مٹ بھیڑ صرف چند افراد سے ہوئی تھی، جنہیں وہ جہنم رسید کر چکا تھا۔ عالم ویسے بھی اس بات سے بے خبر تھا کہ ٹاسک گروپ کو اس کے ٹھکانوں کے بارے میں علم ہے۔ یہی غلطی آج کی ناکامی کا سبب بننے والی تھی۔ اسی پل اس کے سر پر زوردار سلاخ لگی تھی۔ ساری دنیا آنکھوں کے سامنے گھوم گئی۔ بصارت واضح ہونے کا انتظار کیے بغیر اس نے ہاتھ گھما کر حملہ آور کے مکہ جڑ دیا۔ وہ تیورا کر گرا۔ حازم نے بجلی کی تیزی سے جیب سے رومال نکالتے ہوئے اس کی ناک کے ساتھ لگا دیا۔ اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ دیکھو لڑکی، واپس آ جاؤ، میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتا۔ ٹونی کی برہم آواز گونجی۔ کن پٹی پر بہتے خون کو اس نے آستین سے رگڑا۔ سر جھٹکتے ہوئے دبے قدموں سے آگے بڑھنے لگا، بالکل دیوار کے ساتھ، تاکہ اس کا سایہ نہ بنے۔ لب کاٹتے ابرش کی نگاہ اس پر پڑی۔ ایک احساس تحفظ اسے اپنی لپیٹ میں لینے لگا۔ وہ آ گیا تھا۔ اس کا انتظار بے معنی نہیں گیا تھا۔ دماغ پر چھاتا اندھیرا بڑھ رہا تھا۔ ابرش عبید، مہلت ختم ہوئی، ٹونی نے گررا کر کہا اور 2 قدم آگے آیا۔ افسوس کہ وہ میجر نہیں آیا۔ اسی پل حازم نے خود کو ٹونی کے ساتھ ٹکرا دیا۔ دونوں اکٹھے زمین پر گرے۔ ٹونی کا نشانہ چوکا۔ حازم ٹونی کی مخصوص رگ دبا چکا تھا۔ جب اس نے ابرش کی کرہ سنی، اس کا سانس رکا تھا۔ بجلی کی تیزی سے اٹھتے ہوئے اس نے مڑ کر دیکھا۔ نیم اندھیرے میں اسے کچھ سمجھ نہیں آیا سوائے اس کے کہ وہ زمین پر گر چکی تھی۔ لرزتے ہاتھوں سے موبائل نکالتا وہ اس کی طرف بھاگا۔ ابرش، کیا ہوا ہے؟ وہ موبائل کی لائٹ اس پر گراتا بے قراری سے پوچھ رہا تھا۔ ابرش کی بائیں ٹانگ سے خون ابل رہا تھا۔ اس کا ذہن اندھیرے میں ڈوب رہا تھا۔ آبی، کچھ نہیں ہوگا، ہم ابھی نکلتے ہیں، تم سن رہی ہو نا؟ آنکھیں مت بند کرنا ابرش۔ کانپتے ہاتھوں سے اس نے اس کے زخم کے گرد رومال باندھا۔ وہ ہوش کھو رہی تھی۔ حازم کو سب ہاتھوں سے پھسلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ ابرش، میری بات سنو، ادھر دیکھو۔ وہ اسے جھنجھوڑتے ہوئے ہوش میں رکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ابرش نے نیموا آنکھوں سے اس کا زرد پڑتا چہرہ دیکھا، پھر اس کا ذہن اندھیروں میں ڈوبتا گیا۔ وہ محفوظ ہاتھوں میں تھی۔ یہ احساس اس کی ساری فکریں لے گیا تھا۔ پلکوں پر لدا بوجھ بہت بھاری تھا۔ جانے کتنے پہر گزرے، اس کا ذہن جاگنے لگا۔ اپنا آپ محسوس ہوا تو دھیرے سے پلکیں جدا کی۔ منظر دھندلا تھا۔ 2-3 دفعہ اس نے آنکھیں بند کر کے کھولی۔ سفید چھت، سفید دیواریں۔ ابرش، بدقت اس نے گردن موڑی۔ حازم تشویش سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے ہوش میں آتا دیکھ کر تھکی تھکی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر آ ٹھہری۔ کیسا فیل کر رہی ہو؟ نرمی سے اس کے بیڈ پر دھرے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ ابرش نے دھیرے سے سر کو خم دیا۔ امی کہاں ہیں؟ اس کی آواز بیٹھی ہوئی تھی۔ حازم کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ کیا اس نے بے ہوشی کے دوران کچھ سنا تھا؟ وہ گھر پر ہیں، تمہیں بے ہوش ہوئے 24 گھنٹے گزر چکے ہیں، اس لیے بابا نے انہیں گھر بھیج دیا۔ نہ لہجہ ڈگمگایا، نہ آواز لڑکھڑائی۔ ابرش خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ سیاہ آنکھوں میں سرخ سی لکیریں تھیں۔ حازم، امی کہاں ہیں؟ اب کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ ابرش، وہ گھر پر ہیں، شام کو آ جائیں گی، اس نے لسان سے کہا۔ ابرش نے مٹھی بھینچی، گال دہکنے لگا۔ جھوٹ کیوں بول رہے ہو حازم؟ پلیز مجھے بتا دو، امی کہاں ہیں؟ لہجے میں بے بسی تھی۔ میں بتا چکا ہوں آبی، تمہیں یقین کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ تم جھوٹ بول رہے ہو، میں نے خود سنا تھا کہ… الفاظ ٹوٹ گئے، ہمت بکھر گئی، آنسو لڑکنے لگے۔ حازم نے خاموشی سے اسے دیکھا، پھر آگے ہو کر اس کا ہاتھ تھاما۔ تحمل سے رہو گی نا؟ ابرش کی سیاہ آنکھوں میں خوف ابھرا۔ حازم، امی، ان کا بی پی شوٹ کر گیا، وہ وینٹ پر ہیں۔ ابرش کے بہتے آنسو رکے۔
دل بھی ساتھ ہی رک گیا۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھے گئی۔ وینٹ، اس کے لب پھڑپھڑائے۔ کیا قسمت کے اور کھیل باقی تھے؟ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ کوریڈور میں بھانت بھانت کی بولیاں تھیں، شور ہی شور تھا۔ ایسے میں ایک بندہ بند کمرے کے آگے بینچ پر احمد اور نقاب کیے میرال بیٹھی تھی۔ احمد رخ موڑے اسے کچھ سمجھا رہا تھا۔ دفتن دروازہ کھلا اور حازم باہر نکلا۔ وہ دونوں بے اختیار اٹھ کھڑے ہوئے۔ کیسی کنڈیشن ہے ابرش کی؟ احمد نے تشویش سے پوچھا۔ بہتر ہے، ابھی سو رہی ہے، وہ مختصراً بولا۔ چہرے پر عجیب سی پرسمردگی چھائی ہوئی تھی۔ میرال نے غور سے اسے دیکھا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ حازم نے نظریں چراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ تم نے پھپھو کے بارے میں اسے بتا دیا؟ وہ جانتی تھی، اس نے بے ہوشی کے دوران سن لیا تھا۔ تم ٹینس لگ رہے ہو۔ ظاہر ہے، کیا مجھے نہیں ہونا چاہیے؟ اس نے تحمل سے کہا۔ لیکن آپ کچھ چھپا بھی رہے ہیں۔ میرال نے آنکھیں سکیڑتے ہوئے اسے دیکھا۔ احمد نے اس کی تائید میں سر ہلایا۔ حازم نے گہری سانس لی۔ یہ طے تھا کہ وہ ان سے کچھ نہیں چھپا سکتا تھا۔ مجھے کال آئی تھی، 3 دنوں کے لیے جانا ہے، وہ پیشانی رگڑتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ احمد خاموش ہو گیا۔ میرال کی آنکھوں میں صدمہ پھیل گیا۔ بھائی، آپ چلے جائیں گے؟ میرے پاس آپشن ہے میرال۔ اس کی آنکھوں میں سنجیدگی تھی۔ مگر بھائی، آپ آبی کو چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ پھپھو کی بیماری کے بعد تو بالکل بھی نہیں۔ انہیں آپ کی ضرورت ہے، آپ کا جانا ٹھیک نہیں ہے۔ وہ تیز تیز کہہ رہی تھی، لہجے میں بے بسی تھی۔ احمد سینے پر بازو لپیٹے خاموشی سے دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اس بحث کا نتیجہ جانتا تھا۔ تم سب جانتی ہو میرال، پھر بحث کا فائدہ؟ بھائی، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ آبی کبھی بھی اس سچویشن میں آپ کی پوزیشن نہیں سمجھیں گی۔ آپ کے اس نئے اور پرانے رشتے میں درار آ جائے گی۔ اپنے سینئر سے کوئی بہانہ کر دیں یا سچ ہی بتا دیں، لیکن رک جائیں پلیز۔ میرال، سچ میں بتا نہیں سکتا اور جھوٹ بولنے کی گنجائش نہیں ہے۔ اس کا لہجہ اٹل تھا۔ میرال کی آنکھیں بھیگنے لگیں۔ اس نے ایک شاکی نظر احمد پر ڈالی۔ آپ کیوں نہیں کچھ بول رہے؟ وہ ضد ہو کر بولی۔ احمد نے گہری سانس لی اور کندھے اچکا کر حازم کو دیکھا۔ واپسی کب ہے؟ 3-4 دن لگ جائیں گے، زیادہ بھی ہو سکتے ہیں۔ موبائل آف رہے گا۔ وہ جانتا تھا کہ میرال درست کہہ رہی ہے، اس قدم سے اس کا رشتہ آلود ہوگا، لیکن وہ مجبور تھا۔ ایک عہد کیا تھا جو آخری سانس تک نبھانا تھا۔ باہر میں جائیں میری طرف سے آپ دونوں، میرا ہی دماغ خراب ہے جو فکر کرنے لگتی ہوں۔ میرال تنفن کرتی وہاں سے نکل گئی۔ حازم نے خاموشی سے اسے جاتے دیکھا۔ مظہر سر ہاتھوں میں گرائے خاموش بیٹھے تھے۔ کمرے میں جانے کی ہمت نہیں تھی۔ ایک ایک کر کے انہوں نے اپنا ہر رشتہ کھو دیا۔ ماں باپ تو کم عمری میں ہی چلے گئے تھے۔ بہنوں کا ساتھ بچا تھا جو 16 سال پہلے راکھ ہو گیا تھا۔ اتنے عرصے بعد انہیں بہن ملی تھی، وہ قسمت چھیننے کے در پہ تھی۔ موبائل بجا تو انہوں نے چونک کر دیکھا، سلطان کالنگ۔ اچنبھے سے کال اٹھا لی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال احوال ہے مظہر؟ سلطان کی بھاری آواز گونجی۔ الحمدللہ، خیریت، اس وقت فون کیا؟ انہوں نے 2 انگلیوں سے آنکھیں مسلیں۔ تمہارا بیٹا آیا تھا، بلکہ ملتان جا رہا تھا۔ میرے گھر کے آگے گاڑی خراب ہو گئی تو میں نے زبردستی روک لیا۔ سوچا کہ تمہیں بتا دوں، آج کل ویسے ہی لڑکوں پر نظر رکھنی چاہیے۔ اس کا لہجہ خنکدار تھا۔ مظہر پوری طرح چونکے۔ سلطان نے بیٹے کا نام نہیں لیا۔ اس کا مطلب وہ ان سے جاننا چاہ رہا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کی موجودگی کے بارے میں جانتے بھی ہیں یا نہیں۔ آپ کو سلطان کی کوئی بھی کال آئے، وہ آپ کو جو بھی کہے بس اس کی تصدیق کر دیجیے گا۔ حازم کی بات کر رہے ہو؟ لہجہ پرسکون تھا۔ آہا، تم تو بڑے باخبر نکلے مظہر، اچھی بات ہے، اولاد سے باخبر ہی رہنا چاہیے۔ خیر، میں نے تمہیں اطلاع ہی دینی تھی، وہ محظوظ سے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ اس کا شکریہ، میں اپنی اولاد کے بارے میں جانتا ہوں۔ گڈ، میں اب رکھتا ہوں، رات کافی ہو گئی ہے۔ مظہر نے موبائل بند کر کے پیشانی رگڑی۔ آخر یہ لڑکا کر کیا رہا تھا؟ بابا، اب گھر جا کر آرام کر لیں۔ احمد کی آواز پر انہوں نے سر اٹھایا۔ وہ ان کے ساتھ بیٹھ چکا تھا۔ لیکن یہاں ابرش کے پاس میرال رک رہی ہے اور پپو کے پاس ماما جان، آپ صبح سے آئے ہوئے ہیں، ابھی گھر چلے جائیں پلیز۔ وہ انہیں رسان سے سمجھا رہا تھا۔ ان سے کچھ فاصلے پر ابرش اپنے بیڈ پر خاموشی سے لیٹی چھت کو دیکھ رہی تھی۔ نگاہیں ویران تھیں۔ میرال نے نقاب نیچے کرتے ہوئے اسے دیکھا، پھر کرسی گھسیٹ کر اس کے پاس بیٹھی۔ آبی، نرمی سے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ آپ پریشان نہ ہو، پپو ٹھیک ہو جائیں گی۔ بایو تم نے بھی پڑھی ہے اور میں نے بھی، اس لیے جھوٹے دلاسے مت دو میرال۔ اس کی مدھم سی آواز خالی سی تھی۔ میرال نے لب کاٹے۔ آپ کیوں ہمت ہار رہی ہیں؟ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ابرش خاموشی سے چھت کو دیکھتی رہی۔ یہ سب تمہارے بھائی کی وجہ سے ہوا ہے۔ اس کی آواز میں عجیب سی کاٹ تھی۔ میرال نے چونک کر اسے دیکھا۔ بھائی کا کیا قصور آبی؟ ابرش نے نگاہیں اس کی طرف موڑی۔ سی آنکھیں کرب میں لگتی تھیں مگر چہرے پر برف سا تاثر تھا۔ مجھے ان لوگوں نے اس کی دشمنی میں اغوا کیا تھا، میری ماں کو میرے غم نے یہاں تک پہنچا دیا، کیا یہ قصور نہیں ہے؟
मिराल अचंभे से उसे देखे गई। आबी, इस बात की कोई सेंस नहीं बन रही। आप गलत सोच रही हैं। उसने रिसा से समझाना चाहा। एक हल्की सी इस्तहज़ाया मुस्कुराहट अब्रिश के लबों को छू गई। सिर्फ एक दफ़ा खुद को मेरी जगह पर रखकर देखो, फिर बताना कौन कसूरवार लगता है। उसने गर्दन खिड़की की तरफ मोड़ ली। आंसू फिर गिरने लगे। मिराल ने गहरी सांस लेकर सर झटका। ये बदगुमानी का आगाज था। अभी जब इन्हें पता चलेगा कि भाई चले गए हैं तो ये क्या सोचेंगी। उफ भाई, खुद तो फंसे हैं, मुझे भी फंसा गए हैं। मिराल सीने पर बाजू लपेटे खामोशी से अब्रिश को देखते हुए सोच रही थी। अब्रिश से ये उम्मीद नहीं थी, मुझे बातें तो बड़ी बड़ी कर रही थी। हाजिम ने स्टीयरिंग घुमाते हुए मोड़ काटा। सड़क के किनारे खड़ा सुरमई महल वाज़ेह होने लगा। उसने गहरी सांस ली। आई एम देयर। लबों को आहिस्तगी से जुम्बिश देते हुए उसने ब्लूटूथ के जरिए इतला दी। कार को थोड़ा सा आगे ले जाते ही वो बुरी तरह डगमगाई और अगले ही लम्हे रुक गई। डैम इट। वो बुड़बुड़ाते हुए बाहर निकला। अगले चंद मिनट वो बोनट खोलकर तारों से छेड़छाड़ करता रहा। चेहरे पर झुंझुलाहट थी। सर। उसके अकब से आवाज़ आई तो बेइख्तियार पलटा। एक बावर्दी मुलाजिम सामने खड़ा था। उसने अबरोच कहा, आपको सुल्तान साहब ने अंदर बुलाया है। लब काटते हुए उसने आंखें सुकेड़े। हाजिम ने उसे सर तपैर देखा। क्यों? मुलाजिम ने कंधे उचकाए। हाजिम ने बोनट बंद किया, घूमकर कार का दरवाज़ा खोला और झुककर डैशबोर्ड पर रखे टिश्यू बॉक्स से टिश्यू खींचे। हाथ रगड़ते हुए मुलाजिम को देखा और सर को खम दिया। ऊंचा सा सुरमई कसर खामोश था। खुला सैलून और लंबी सी रविश के अतराफ खड़े दरख्त। कुछ था फिजा में जो आसाब पर भारी गुजरता था। वो जीन्स की जेबों में हाथ डाले लबों में च्युइंगम चबाते हुए आंखें सुकेड़े इर्द गिर्द देख रहा था। चेहरे पर लापरवाह तासुरात बिखरे थे। लाउंज चेयर पर शाहाना अंदाज में बैठा सुल्तान गाल तले मुट्ठी रखे सामने खड़े चीफ ऑफ स्टाफ को सुन रहा था। आहट पर गर्दन घुमाकर देखा और बोलते चीफ को हाथ उठाकर खामोश करवाया और जाने का इशारा किया। चीफ और मुलाजिम हट गए। सुल्तान ने नजरें उठाकर सामने खड़े दराज कद नौजवान को देखा। ऑफ वाइट नेक शर्ट पहने, हाथ जीन्स की जेबों में डाले, बुरी आंखों में मशकूक सा तासुर था। बाल बेतरतीबी से माथे पर बिखरे थे। तुम मजहर अली हमजा के बेटे हो? सुल्तान ने सीने पर बाजू लपेटे सर्द सा सवाल किया। हाजिम ने सर को खम दिया। जोगर से मुसलसल घास मसल रहा था। तुम्हारी कार में कोई मसला हो गया है। मैंने ऊपर बैल्कनी से देखा था। कहाँ जा रहे हो? मुल्तान। आपने क्यों बुलाया है? आंखें छोटी किए उसे ही देख रहा था। मजहर से मेरी अच्छी अलैक्स लैक है। तुम्हें एक दो दफ़ा देखा है। तुम चाहो तो रात यहाँ रुक सकते हो। तब तक तुम्हारी कार की सर्विसिंग हो जाएगी। उसका लहजा हनूस ठंडा था। और मैं आपका एहसान क्यों लूँगा? उसने आंखें सुकेड़े चबाते हुए अंदाज में सुल्तान को बहुत कुछ याद दिलाया। लम्हे भर को वो ज़ेरे लब मुस्कुराया। जहन में पल के लिए माजी का अक्स दिखाया। इस लड़के का अंदाज भी ऐसा ही था। आंखों में चुभन लिए दरुश लहजा, माथे पर पड़े बल और करख्त होता अंदाज। सुल्तान ने सर उठाकर सामने खड़े नौजवान को देखा। मैं अपने दोस्तों पर ऐसे एहसान करता रहता हूँ। फिलहाल इस इलाके में तुम्हें दूर दूर तक कोई नहीं मिलेगा। मर्जी तुम्हारी है। वो नाखून से पेशानी रगड़ता कह रहा था। हाजिम चंद लम्हे उसे टटोलती निगाहों से देखता रहा। क्या ये आपका घर है? उसने अबरूज खाए। छानबीन के दौरान उसे पता था कि ये कसर सुल्तान के नाम नहीं था। उसकी मलकियत उसके किसी शेयर होल्डर के नाम थी। सुल्तान ने नजरें उठाकर उसे देखा। हल्की सी मुस्कुराहट उसके लबों को छू गई। मेरे दोस्त का है। चूंकि वो अमरीकी निजात है सो ज़्यादा वक्त वाशिंगटन में गुजारता है। गैर मौजूदगी में इस जगह को मैं देखता हूँ। उसे खुद भी नहीं पता था कि उसने इतनी लंबी वजाहत क्यों दी थी। कुछ था सामने खड़े लड़के में जो आरामदेह करता था। ओके, थैंक्स फॉर डैट। चंद लम्हों की खामोशी के बाद उसने कंधे उचका दिए। मुलाजिम को उसके साथ भेजकर चीफ ने तशवीश से सुल्तान को देखा जो बेनियाज सा मोबाइल पर झुका था। सर, आपने कैसे इस पर भरोसा कर सकते हैं? मेरी एक बिजनेस रेपुटेशन है सर। वैसे भी बिजनेस में हर एक की कमजोरी पर नजर रखनी चाहिए। हो सकता है इस लड़के की सूरत मुझे मसर के खिलाफ कुछ मिल जाए। लेकिन सर, आप लोग तो मेरा कोई दोस्त नहीं है और जो ऐसा समझते हैं उनकी सोच पर अफसोस है। अब इस पर नजर रखना। बेतासुर लहजे के साथ उसे गोया जाने को कहा। यासिर बेदिली से सर हिलाता मुड़ गया। यासिर बेदिली से सर हिलाता मुड़ गया। उसका बॉस उसकी समझ से बाहर था। हाजिम ने गहरी सांस लेकर कमरे पर ताहिराना निगाह दौड़ाई। मुख्तलिफ जगहों पर छुपे 3 सीसीटीवी कैमरास वो देख चुका था। जानता था कि कोई ना कोई उसकी निगरानी ज़रूर कर रहा होगा। उसे बस यहाँ से यूसी और क्यूजी के बारे में मालूमात चाहिए थी। बैकग्राउंड से टेक लगाते हुए उसने क्लॉक को देखा। रात के 8 बज रहे थे। उसे खामोशी से इंतजार करना था। हमने बहुत बड़ा जो खेल खेल लिया है सर।
اگر سلطان حازم کی حقیقت سے باخبر ہوا تو سارا پلان ہم پر الٹ جائے گا۔ آریان آنکھوں میں تشویش لیے اسکرین کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ سیاہ اسکرین پر سرخ لکیریں نقشے کی صورت میں بنی تھیں۔ وہ قائم قصر کا ڈیجیٹل میپ تھا۔ ایک چار دیواری کے اندر سبز نشان تھا جو کہ حازم کا ٹریسر تھا۔ کرنل عاصم نے اسکرین کو دیکھا اور پھر زین کو، جو کہ تیزی سے لیپ ٹاپ پر انگلیاں چلا رہا تھا۔ عالم کے تمام ہائیڈ آؤٹس بالکل بے ضرر ہیں۔ ہمارا ہدف کیو جی اور یو سی کو جاننا ہے۔ اگر آج ان میں سے ایک بھی مل جائے تو کام تقریباً ہو جائے گا، لیکن اگر ان کو بھنک بھی لگ گئی تو وہ انڈر گراؤنڈ ہو جائیں گے اور ہم کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ کیپٹن زین نے انٹر کا بٹن دبایا اور سیدھا ہوا۔ سر، میجر صاحب کے کمرے کے کیمراز کو اس طریقے سے جام کر دیا ہے کہ کنٹرول روم میں بیٹھے شخص کو کچھ ایک فوٹیج ملے گی۔ کنٹرول روم 2 راہداریاں چھوڑ کر ہے۔ ہر راہداری کے موڑ پر سرکولیٹنگ کیمرا لگا ہے۔ اسے جام نہیں کر سکتے، انہیں ڈوز دینا پڑے گا۔ وہ انگلیاں چٹکاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ کرنل عاصم نے سر کو خم دیا، ان کی نگاہیں سب نشان پر جمی تھیں۔ حازم، عالم کسی بھی لمحے ابرش کی بازیابی کی خبر سلطان کو دے دے گا۔ تمہارے پاس ٹائم نہیں ہے، کنٹرول روم تک ایکس حاصل کرو۔ آریہ نے بلوٹوتھ آن کرتے ہوئے کہا، روجر ڈیٹ۔ حازم کی آواز ابھری۔ باہر آہستہ آہستہ رات سرکتی رہی۔ ذہن گہرے اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ جب کسی نے زور سے اسے جھنجھوڑا، اس نے جھٹکے سے آنکھیں کھولی۔ کمرے میں سفید لائٹ جل رہی تھی، بل کے لیے اسے کچھ سمجھ نہ آیا۔ وہ کوہنی کے بل ذرا سا اٹھی۔ بیڈ کے کنارے کھڑی ماہ گل کا رنگ اڑا ہوا تھا، چہرے پر آنسو پھسل رہے تھے۔ مامی جان، کیا ہوا ہے؟ ابرش کی رنگت پھک پڑنے لگی۔ زہرا کو ہوش آیا ہے، وہ تم سے ملنا چاہ رہی ہے۔ ان کی آواز لرز رہی تھی۔ ابرش آہستگی سے اٹھ بیٹھی۔ دل کسی انہونی کے باعث بری طرح ڈوبا تھا۔ ساتھ کھڑی نرس نے اس کے ہاتھ کے پرس سے آئی وی لائن کا کینولا نکالا۔ ماہ گل کا ہاتھ تھامے وہ بامشکل کھڑی ہوئی، ٹانگ میں بے اختیار ٹیس اٹھی تھی۔ تم چل لو گی نا ابرش؟ لب باہم پیوست کیے اس نے سر ہلا دیا۔ چہرے پر کر بکھرا تھا، سیاہ آنکھیں ہراساں لگتی تھیں۔ کمرے کا دروازہ کھلا۔ آئی ایم سوری، ایکسپائرڈ۔ چوکھٹ میں کھڑی ابرش گویا زندہ کسی قبر میں اتری تھی۔ ٹانگوں سے جان نکلنے لگی، وہ بے اختیار لڑکھڑائی۔ ماہ گل نے بامشکل اسے سنبھالا۔ امی، اس کے لب پھڑپھڑائے۔ ڈاکٹر تعصب سے بیڈ پر دراز وجود پر سفید چادر ڈال رہے تھے۔ اس کا سانس گھٹنے لگا۔ مسر اسے دیکھتے ہی تیزی سے اس کی طرف آئے۔ ان کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ انہوں نے اسے سینے سے لگا لیا۔ ابرش، ہمت کرنا بچے۔ وہ مسر کی آواز نہیں تھی، وہ موت کی نوید تھی۔ وہ جھٹکے سے ان سے علیحدہ ہوئی۔ مسر نے کرب سے انہیں دیکھا۔ اس نے بامشکل قدم بیڈ کی طرف بڑھائے، لرزتے ہوئے ہاتھ سے چادر اتاری۔ بند آنکھیں اور سفید چہرہ۔ امی، ابرش نے آہستگی سے پکارا۔ پیشانی پر ہاتھ رکھا، یک ٹھنڈا ہوتا جسم، بالکل عبید کی طرح۔ امی، مجھ سے بات کریں، مجھے چھوڑ کر نہیں جائیں پلیز امی۔ ان کے ہاتھ پر پیشانی ٹکائے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ پورے وجود پر جیسے برچھیاں چل رہی تھیں۔ میرا انتظار تو کرتی، ایک دفعہ مجھ سے بات تو کر لیتی، آپ کیسے مجھے چھوڑ کر چلی گئی امی؟ ایک دفعہ پھر وہ بری طرح ہار گئی تھی۔ وہ پھر تہی دامن رہ گئی تھی۔ وہ ویسے ہی بلکتے ہوئے رو رہی تھی جیسے وہ 16 سال قبل روئی تھی، لیکن آج کی اذیت ہر اذیت پر بھاری تھی۔ جو آج کھویا تھا اس کا ناسور ہمیشہ رہنے والا تھا۔ کمرے کی لائٹس بجھا کر بیڈ پر پھیلے کمفرٹر کے نیچے تکیے رکھ کر اس نے آہستگی سے دروازہ کھولا۔ باریک سی جھڑی سے راہداری کے آغاز پر لگے کیمرے کو دیکھا۔ ذہن نے حساب کتاب کیا، اس کے پاس 6 سیکنڈ تھے۔ دروازہ بنا آواز کے کھولا۔ اسی پل کیمرے کا رخ دوسری طرف ہوا۔ وہ بجلی کی تیزی سے راہداری سے نکل گیا۔ سامنے طویل لاؤنج تھا، زرد بتیاں جل رہی تھیں، ڈیکوریشن کے طور پر کئی اسٹیچوز رکھے تھے۔ وہ آہستگی سے بائیں طرف جاتی راہداری مڑ گیا۔ اسی پل ٹھٹک کر رکا۔ سلطان بری طرح دھاڑا تھا۔ ایسے کیسے وہ نکال لے گیا؟ حازم سانس روکے پلٹ گیا۔ سلطان اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ وہ خاموشی سے ذرا پیچھے ہو کر دیوار سے کھڑا سب سن رہا تھا۔ تم گھٹیا انسان، ایک لڑکی نہیں سنبھالی گئی تم لوگوں سے، چلو بھر پانی میں ڈوب مرو تم سارے۔ اس کا ہمہ وقت ٹھنڈا رہنے والا لہجہ آج شعلے اگل رہا تھا۔ غیظ و غضب سے اس کی رنگت سیاہ پڑ رہی تھی۔ ناکامی، ہاں آج اسے ساری ناکامیاں یاد آئی تھیں جو دنیا کے سامنے تھیں اور جو پس پردہ تھیں۔ ڈھیلی پونی والی لڑکی کا کھائی میں گرتا وجود، زرد اور لہو لہان چہرہ لیے بے ہوش لڑکا، تہہ خانے میں اسمگل ہوا مال، کرسی پر بندھی ہوئی سیاہ آنکھوں والی لڑکی، 32 سالوں کی 4 ناکامیاں جو باقی تمام کامیابیوں پر بھاری تھیں۔ میں انڈر کور پہنچ جاؤں، 10 منٹ ہے تم سب کے پاس۔ حازم نے سر اٹھا کر کیمرے کو دیکھا۔ وہ پھر تیزی سے لمبے لمبے ڈگ بھرتا اپنے کمرے میں داخل ہو گیا۔ دروازہ لاک کرتے ہوئے اس نے بلوٹوتھ کا بٹن دبایا۔ میں سلطان کے پیچھے جا رہا ہوں۔
हाजिम, मौसम ठीक नहीं है, बारिश किसी लम्हे भी हो सकती है और तुम्हारे पास सिर्फ बाइक है। कर्नल आसिम की तशवीश में डूबी आवाज़ गूंजी। सर, मैं चांस लेना चाहूँगा। उसने राब्ता मुनक़ता कर दिया। अंडर कवर यानी यूसी का मामला आया होने वाला था। चंद लम्हे वो लब दबाए कुछ सोचता रहा, फिर तेज़ी से बाथरूम की तरफ आया, लाइट जलाई। खिड़की के शीशे के आगे ब्लाइंडर्स गिरे थे। उसने तेज़ी से डोरी खींची, ब्लाइंडर्स ऊपर को रोल होते चले गए। वो घूमकर टॉवल स्टैंड तक आया और उसे खींचकर उखाड़ा, फिर पूरी कुव्वत से खिड़की पर दे मारा। शीशा एक छन्नाके से टूटा, टुकड़े बिखर गए। उसने झुककर नीचे देखा, स्याह रात लॉन पर फैली हुई थी। ये लॉन का अब भी हिस्सा था, एक पाइप नीचे को जा रहा था। उसने गहरी सांस ली और अगले ही लम्हे वो पाइप पकड़कर नीचे उतरने लगा। नीचे उतरकर उसने सांस दुरुस्त होने का इंतजार किए बगैर कदम गेट की तरफ बढ़ा दिए। दरवाज़ा खुला था। उसके अब्रू अचंभे से इकट्ठे हुए। वो आहिस्तगी से दरवाज़ा धकेल कर बाहर निकल आया। 15 मीटर के फासले पर एक मोड़ मुड़ते ही एक लम्हे के लिए रुका। झाड़ियों में छुपी हैवी बाइक पर आर्यान बैठा था। उसे आते देखकर सीधा हुआ। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सुल्तान का पीछा करना प्लान में नहीं था, सो आगे के रास्ते आसान करने के लिए कर्नल आसिम ने मुझे भेज दिया। अब जाओ, सुल्तान निकलने वाला है, इधर मैं संभाल लूंगा। वो बाइक से उठते हुए बोला, हेलमेट और ग्लव्स उसकी तरफ बढ़ाए। हाजिम ने हेलमेट पहना, ग्लव्स के स्ट्रैप्स बंद किए। आर्यान ने सर उठाकर आसमान को देखा, जहां गहरे बादल छाए हुए थे। फिर दूसरी नजर हाजिम पर डाली, जो बाइक पर बैठ चुका था। ख्याल रखना। वो 2 कदम पीछे हुआ। उसी पल सुल्तान की गाड़ी गेट से निकली और तेजी से आगे बढ़ गई। हाजिम ने बाइक स्टार्ट की, जैसे ही कार मोड़ काटते ही ओझल हो गई। उसने बाइक आगे बढ़ा दी। आर्यन गहरी सांस खारिज करता मुड़ गया। वो कामयाबी के बहुत नज़दीक था। तकरीबन 25 मिनट बाद आगे सफ़र करती कार एक ज़ेर तामीर इमारत के सामने रुक गई। उसके दाएं तरफ मौजूद गली में हाजिम ने बाइक रोक दी। सुल्तान अंदर बढ़ गया। वो अकेला आया था। हाजिम ने कलाई मोड़ कर घड़ी देखी। बस चंद मिनट इंतजार और फिर वापस पलट जाना था। उसे सिर्फ ठिकाना देखना था। बारिश किसी भी वक्त हो जानी थी। रात सिरकती रही। जब हाजिम ने बाइक अपने पॉइंट पर रोकी तो हर चीज़ बारिश में भीग रही थी। सुल्तान अभी तक नहीं लौटा था। मुझे आज भी बारिश से खौफ आता है कि फिर मुझसे कुछ छिन जाएगा। ज़हन के किसी गोशे में वो भीगी आवाज़ गूंजी। ग्लव्स की स्ट्रैप खोलता हाथ पल के लिए रुका। उसने बेइख्तियार सर झटका। भाई, आपी को आपकी ज़रूरत है, पप्पो की बीमारी के बाद और भी ज़्यादा। उसने बेइख्तियार इस तरह भी अंदाज में लब काटा। क्या सब ठीक होगा? वो हेलमेट उतारता इमारत के अंदर बढ़ गया, मगर कुछ गलत होने का एहसास शिद्दत से हो रहा था। कॉल करने की इजाज़त भी नहीं थी। दिल अजीब से अंदेशों में घिरा हुआ था। तह खाने में सफ़ेद रोशनी फैली थी, यूं कि हर मंजर आया था। सुल्तान सीढ़ियाँ उतरकर आलम और अल्तमिश के सामने आ रुका। चेहरा हनूज गजब की तस्वीर बना हुआ था। छोटी आंखों में तैश की लहर थी। कुर्सी घसीट कर बैठा, टांग पर टांग जमाते हुए दोनों को देखा। अल्तमिश सीने पर बाजू लपेटे खामोश सा खड़ा था। आलम का चेहरा भी सपाट था। कैसे फरार हुई वो लड़की? उसका सर्द सा लहजा गूंजा। उसी मेजर ने छुड़वाया था। वो ना भी आता तब भी वो लड़की फरार हो ही जाती। वो रस्सियों से खुद को आज़ाद करवा चुकी थी। उसके आसाब मजबूत थे। आलम ने गहरी सांस लेते हुए कहा, और तब तुम सब कहाँ थे? हमें बिल्कुल इल्म नहीं था कि वो हमारे ठिकानों के बारे में जानते होंगे। डाइवर्जन देने के लिए सिक्योरिटी कम रखी थी, उससे मजीद आसानी हो गई थी। सुल्तान चंद लम्हे दोनों को घूरता रहा। तस्वीर दिखाओ। आलम ने अल्तमिश को इशारा किया। वो लब काटते हुए मुड़ गया। चेहरे का कर्व आया होने लगा। वो एलईडी के नीचे रखी मेज पर झुका और लैपटॉप की चंद कीज दबाई। एक तस्वीर स्क्रीन पर उभरती गई। सुल्तान को बेइख्तियार झटका लगा। उसने बेयकीनी के आलम में स्क्रीन को देखा। सुर्ख आंखों में खून उतरने लगा। ये? उसने बामुश्किल मुठियां भींच कर जब्त किया। अल्तमिश ने चौंक कर उसे देखा। आप इसे जानते हैं? आलम ने पुरसोच अंदाज में सोचा। सुल्तान ने लब भींचते हुए मोबाइल निकाला और एक नंबर मिलाकर कान से लगा लिया। यासिर, कल शाम जो लड़का आया था वो कहाँ है? दूसरी तरफ का जवाब सुनकर उसकी रंगत बदल गई। मोबाइल नीचे करके उन दोनों को देखा जो उलझन से उसे देख रहे थे। कल शाम? उसने गहरी सांस लेकर खुद को कंपोज किया। कल शाम यही लड़का कसर आया था। अल्तमिश के आसाब तन गए। सारा वजूद गोया कान बन गया। लेकिन अब वो वहाँ से फरार हो चुका है। वो जब के कड़े मराहिल से गुजर रहा था। आलम ने परेशानी से उसे देखा। लेकिन अब हम उसके घर के बारे में जान चुके हैं। हम उस पर। तुम्हें क्या लगता है कि उसने अपनी फैमिली खुलेआम छोड़ दी होगी? वो सब अब आर्मी की हिफाजत में होंगे, इडियट। उसकी बात काट कर सुल्तान उस पर चढ़ दौड़ा। आलिम और अल्तमिश खामोशी से उसे देखते रहे। अब किसी ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है। सब काम मामूल के मुताबिक करो। ऑफिस जाओ, लेकिन आंखें और कान खोले रखना। फिलहाल सबसे ज़रूरी काम सर्वाइव करना है। उसका लहजा अब के सपाट था। बाहर बरसती बारिश वैसे ही सब भिगोती रही।
एक हफ्ते बाद मेराल ने ग्लास में पानी डालते हुए माही गुल को देखा जो चाय की ट्रे सेट कर रही थी। कौन आया मम्मा जान? पता नहीं, तुम्हारे बाबा का ही कोई दोस्त आया है। अब्रिश जाग गई। मेराल ने इस बात में सर हिलाते हुए ओवन से ट्रे निकाली और बाहर की तरफ बढ़ गई। कमरे में नीम अंधेरा सा फैला था। मेराल ने आहिस्तगी से दरवाजा बंद किया और आगे आई। अब्रिश ने आंखें खोलकर उसे देखा, फिर कुशलमंदी से सीधी हुई। मैं खुद ले लेती हूँ मेराल, इसकी जरूरत नहीं थी। वो बालों को जूड़े में बांधते हुए कैचर में लगाने लगी। उसका चेहरा पहले की निस्बत काफी कमजोर हो गया था। आंखों तले गहरे हल्के थे। आप किसी गैर की तरह पोर्ट्रे करना बंद कर दें अभी। मेराल ने खिड़की के आगे गिरे पर्दे हटाए। शीशे के पार उतरती शाम दिखाई दे रही थी। ट्रे उसके आगे रखी। अब्रिश ने पाँव समेट लिए। मेराल हाथ में पहनी अंगूठी को 2 उंगलियों से आगे पीछे करती हुई उसे देख रही थी। वो गायब दिमागी से छोटे छोटे लुकमे ले रही थी। आप आराम से खाना खाएं, फिर याद से मेडिसिन ले लीजिएगा। वो याद दहानी करवाते हुए उठ खड़ी हुई। अब्रिश ने आहिस्तगी से सर हिला दिया। चंद मिनटों बाद वो वॉश बेसिन पर हाथ धोते हुए अपना अक्स देख रही थी। वीरान निगाहें, मुज़महिल वजूद। वो बेतहाशा थक चुकी थी, इतनी कि रोने की हिम्मत भी नहीं थी। एक एक करके हर रिश्ता किसी रेत की तरह हाथों से फिसल जाता था। वो बिल्कुल तही दामन रह जाती। एक अजीब सा खालीपन था जो उस पर छा गया था। किसी जमूद का शिकार बर्फ होती साथ। उन 7 दिनों में जिस तरह सबने उसका ख्याल रखा था, वो उस सब का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। मोहब्बत, नरमी, एहसास, हर जज्बा था उनके रवैयों में। उसके कंधे उनके एहसान के बोझ से झुकने लगे। उसके कमरे से निकलो, लाउंज अबूर करके ड्राइंग रूम के दरवाजे पर आओ तो मजहर मोबाइल पर बात करते हुए दरवाज़ा धकेल कर अंदर दाखिल हुए। सोफे पर बैठे शख्स को देखकर उनका सांस रुक गया। आंखों में बेयकीनी उमड़ आई। बेइख्तियार कॉल काट दी गई। कर्नल आसिम आहिस्तगी से उठ खड़े हुए और सर को खम दिया। अस्सलामुअलैकुम। उनकी आवाज़ थकान ज़दा सी लगती थी। तुम यहाँ इतने अरसे बाद? मसर हनूज चल थे। आसिम ने लब काटते हुए उन्हें देखा, जो बेयकीनी से उन्हें देख रहे थे। आपकी बहन का अफसोस करने आया था। मसर के कंधे ढीले पड़े। आंखों में नए सिरे से करबूद आया। गहरी सांस खींची और सोफे पर बैठे। दोनों हाथ बाहर मिलाए आगे हुए। इतना अरसा तुम कहाँ थे आसिम? मैं यहीं था। मसर ने बेयकीनी से उन्हें देखा। चेहरे पर शौक सा फैल गया। तुम यहीं थे? आसिम ने सर को खम दिया। तो तुम सालों पहले क्यों नहीं आए थे? तुम्हें आना चाहिए था। वो दुख से बोले। आसिम ने गहरी सांस ली और पेशानी मसली। मैं आना चाहता था, लेकिन इस वक्त मेरे दुश्मन बहुत थे। मैं आप लोगों को अपनी वजह से मुश्किल में नहीं डालना चाहता था, लेकिन मैं हमेशा बाखबर रहा। उनकी आंखों में कर्ब था। उस दिन हाजिम को मैंने छुड़वाया था। मसर पर गोया पहाड़ टूट पड़े। आंखों में सदमा लिए उन्हें देख कर रह गए। जहन में बहुत कुछ ताज़ा हुआ। जख्मी हाथ लिए हिरासा सा आंखों वाला लड़का, बेकरारी से रोती हुई माही गुल, अंधेरे और वहशत में डूबा सीलन ज़दा कमरा, जख्मी गर्दन और ढलका हुआ चेहरा लिए बंद आंखों वाला लड़का। लेकिन वो मेरा चेहरा नहीं देख सका था, इसलिए उसने आज तक मुझे नहीं पहचाना। आसिम टेक लगाए आहिस्तगी से कह रहे थे। लहजे से मलाल झलक रहा था। मसर ने गहरी सांस लेकर उन्हें देखा। क्या तुम जानते हो कि नाजिया और अरूश के साथ क्या हुआ था? डूबती हुई उम्मीद से पूछा। चाचू, आज रुक जाए ना, कल चले जाइएगा। वो न रूठे लहजे में इज्जत कर रही थी। हेजल आंखों में नाराज़ी थी। मैं परसों आ जाऊंगा बेटे। उन्होंने गर्दन मोड़ कर दूर खड़े लड़के को देखा जो अपनी माँ से कुछ कह रहा था। चेहरे पर खफा से तासुरात थे। नाजिया नफ़ी में सर हिलाते हुए मना कर रही थी। आसिम ने धीरे से सर नफ़ी में हिलाया। आंखों में कुछ गुलाबी सा चमका। इस सुबह मुझे दोनों ने रुक जाने को कहा था। दोनों नाराज़ थे, मगर मेरा दोस्तों के साथ प्लान था। मैंने कैंसिल नहीं किया। अगर मुझे पता होता कि वो उनकी आखिरी ख्वाहिश थी, तो मैं सब छोड़ देता। उनकी आवाज़ गीली थी। मसर ने बामुश्किल आंसुओं का हलक में अटकता गोला निकला। मैंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह पता लगवाऊं, लेकिन कुछ भी नहीं मिला। मैंने हमेशा हासिम पर नज़र रखी थी। मेरे पास उसे देने के लिए कोई सिक्योरिटी कुछ नहीं था। अगर कुछ होता तो मैं उसे ज़रूर अपने साथ ले जाता, मगर मैं जानता था कि आर्मी की जॉब के साथ मैं उसका ख्याल नहीं रख सकूंगा। इस बात को तुम छोड़ दो आसिम। वो सब माजी था। मुझे तुमसे ऐसी कोई तवक्का नहीं थी। इन सब बातों को भूल जाओ। अभी आसिम कहाँ है? वो अंडरग्राउंड है, शायद कल तक आ जाए। मसर ने थकान से कनपट्टी दबाई। तुम अभी? खुलते दरवाजे ने उनकी बात काट दी। दोनों ने गर्दन मोड़कर देखा। जीन्स पर स्याह पोलो शर्ट पहने अहमद दरवाजे में इस्तादा था। अस्सलाम वालेकुम। उसने संजीदगी से सलाम किया, फिर निगाहों का रुख मजहर की तरफ मोड़ा। शकील साहिब आपसे मिलने आए हैं, जल्दी में लग रहे हैं। तुमने उन्हें अंदर क्यों नहीं बुलाया? मजहर ने उठते हुए पूछा। वो जल्दी में है, बस साइन ही करवाने हैं। वो हाथ में पकड़े लिफाफे को उंगलियों में घुमा रहा था। तुम उन्हें कंपनी दो, मैं आता हूँ।
उन्हें आसिम को देखकर कहा, जो खामोशी से अहमद को देख रहे थे। मसर के जाने के बाद खामोशी छा गई। तुमने मुझे नहीं पहचाना? आसिम ने आहिस्तगी से पूछा। अहमद ने अब्रू सुकेड़ कर उन्हें देखा, फिर नफ़ी में सर हिलाया। सॉरी, लेकिन क्या हम पहले मिल चुके हैं? उसके लहजे में शाइस्तगी थी। मैं आसिम कमर हूँ, उन्होंने गहरी सांस लेते हुए कहा। आंखों में अजीब सा कर्ब था। अहमद सुन रह गया। बेयकीनी से उन्हें देखा। आसिम की निगाहें उस लिफाफे पर जमी थीं। आप हाजिम के चाचू हैं? आसिम ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर को खम दिया। अहमद सदमे में अपनी जगह बैठा रह गया। तुम्हें यह खत कौन भेजता है? एक और झटका। अब वो उसके बारे में नहीं जानते थे। जहन में कोई बिजली का कूंदा सा लपका। उसने चौंक कर उन्हें देखा। वो आप थे ना? वो शुरू से आप थे। वो किसी ट्रांस के जेर असर बोला। उनके घर के सामने एक खुला सा सरसब्ज गत्ता था। दरख्त के नीचे भूरी आंखों वाला लड़का खामोश सा बैठा था। उसके साथ बैठे हुए अहमद ने एक गैर इरादी से निगाह पीछे डाली। वहां स्याह शीशा वाली जीप कुछ फासले पर खड़ी थी। आसिम ने मुस्कुराकर सर को खम दिया। अब की आंखों में महसूस सी चमक थी। वो कम उम्र हासिम के सामने पंजों के बल बैठा था, जो अपना रुख मोड़े उससे गुलाबी होती गीली आंखें छुपा रहा था। उनसे जरा दूर दरख्त से टेक लगाए मफलर से चेहरा छुपाए एक शख्स खड़ा था। उसकी आंखों पर सन ग्लासेस लगे थे। तासुरात नाफहम थे। आप शुरू से मुझ पर और हासिम पर नजर रखते थे, एक फासले पर लेकिन हमेशा। उतरती शाम में उस गित्ते के आगे वैन खड़ी थी। जमीन पर गिरे अहमद ने आंखों में शदीद खौफ लिए वैन के बंद होते दरवाजे को देखा। उसके साथ ही वैन आगे बढ़ गई। तभी उसके पीछे एक सफ़ेद कार जन से गुजरी। उसने गीली आंखें कलाइयों पर झुकाईं, सुर्ख खराशें और टपकता खून। उस रात हाजिम को आपने ही छुड़वाया था। मेरा वादा आपने इफा किया। उसने चेहरे पर फिसलते आंसू हाथ की पुर्ज से रगड़े। सफ़ेद कमरे में सिर्फ सिसकियां गूंज रही थीं। वो कदम कदम उठाता बाप की तरफ आया। मैं अपना वादा नहीं निभा सका बाबा। आई एम सॉरी। मुझे खत भी आप ही भेजते थे, लेकिन क्यों? उसने उलझ कर उन्हें देखा। आसिम ने कंधे उचकाए। पता नहीं, बस मैं सबसे बाखबर रहना चाहता था। तुम्हें क्या लगा था लड़के, मैं मंजिल आम से गायब हो गया तो मेरी कहानी खत्म हो गई थी? उन्होंने मुस्कुरा कर नफ़ी में सर हिलाया। मैंने कभी अपने बेटे पर गिव अप नहीं किया, लेकिन मुझे एक चीज़ ने हैरान किया था। अहमद ने सवालिया अब्रूझ कहा। वो पीछे को बैठा बगौर उन्हें देख रहा था। तुम हासिम से जेलस क्यों नहीं हुए? तुम बच्चे थे और उसने तुम्हारी जगह ली थी। अब के अहमद पूरे दिल से मुस्कुराया, यूं जैसे उस सवाल ने बहुत महसूस किया हो। आंखों में चमक से उभरी। उसने अजियत से भूरी आंखों में ठहरी गुलाबी नमी देखी। आहिस्तगी से उसके दोनों हाथ थामे वो ठंडे हो रहे थे। अब कुछ नहीं होगा, हम हमेशा यहीं रहेंगे, तुम्हारे पास। ये उसकी किस्मत थी अंकल। उसका वक्त, उसे यहीं आना था। हाजिम ने एक झटके से ग्लास दीवार पर दे मारा। शीशा चकनाचूर हुआ, टुकड़े बिखर गए। अहमद ने गहरी सांस लेकर उसका सुर्ख पर्दा चेहरा देखा। नरमी से उसका हाथ पकड़ना चाहा। उसने दरफ्ती से हाथ छुड़वा लिया। उसने मेरे हिस्से की मोहब्बत नहीं ली, वो उसके नसीब की मोहब्बत थी। हम दोनों ने अपना हिस्सा लिया है। वो झूठ कह रहा था। कुछ भी नहीं हुआ, मम्मा जान ठीक है। वो बाजू उसके गिर्द हमाल किए उसे खुद से लगाए नरम आवाज में कह रहा था। भूरी आंखों से फिसलते आंसू उसे अजियत देते थे। वो मस्क हुआ था, तबाह हुआ था। मैं उसका बड़ा भाई था, मुझे उसे वापस लाना था, सो मैं ले आया। कर्नल आसिम ने बागौर उसके चेहरे पर फैली चमक देखी। सताइशी अंदाज में सर को खम दिया। तुम्हारी तरबियत बेहतरीन हाथों में हुई है, मुझे इसी बात की उम्मीद थी। खैर। वो उठ खड़े हुए। अहमद भी साथ ही उठा। अपना ख्याल रखना, फिर मिलेंगे। अहमद ने मुस्कुराकर सर को खम दिया। वो उससे मुसाफा करते दरवाजे की तरफ बढ़ गए। वो खामोश निगाहों से उन्हें जाते देखता रहा। हर दर्द हमें कोई सबक सिखाता है, और हर सबक हमें एक मुख्तलिफ इंसान बना देता है। हमारी कहानी के किरदारों की अजियतें अब शुरू हुई थीं, लेकिन जैसा कि कहा जाता है कि हर खोई हुई चीज़ हम तक ज़रूर लौटती है, भले ही इस अंदाज में ना सही जिसमें हमने सोचा होता है। वक्त के कितने धारों से गुजरना है अभी, जिंदगी है तो कई रंग से मरना है अभी। बाप सोम। मैं बिखरते शीशों की सदा में था। नाजिया बहते नल के नीचे बर्तन खंगाल रही थी। हेसल आंखों में जाज़बियत और नरमी थी। देखने से पता चलता था कि पूरी आंखों की कशिश उनसे ली गई थी। कटे हुए खीरे सैलेड ट्रे में सेट किए और टमाटर काटने लगी। उनके लब मुसलसल हिल रहे थे। मध्यम आवाज में वो तस्बीह पढ़ रही थी। कितनी दफ़ा तुम्हें कहा है कि मेरी चूड़ियाँ मत छेड़ा करो। किचन की खुली खिड़की से अरुश की बरहम आवाज़ आई। मगर जब चूड़ियाँ टूटती हैं तो उनकी आवाज़ मज़े की होती है। दूसरी आवाज़ बिल्कुल मुतमईन थी। मैंने हैदर तुम्हारी गर्दन तोड़ देनी है, उसकी आवाज़ भी मज़े की होगी। नाजिया ने किचन टावल से हाथ साफ किए और फिर बाहर निकल आई। हाजिम। उनके पुकारने पर मंजर अंधेरे में डूब गया। एक झटके से उसकी आंख खुली।
माही गुल ने अब्रिश के कमरे का दरवाज़ा धकेला और अंदर दाखिल हुई। कमरे की हालत बेतरतीब थी। वो गहरी सांस लेती टेरेस तक आई। अब्रिश बेटा। उनके पुकारने पर अब्रिश ने गर्दन मोड़कर उन्हें देखा। उसका चेहरा हनूस वीरान और जर्द था। स्याह बालों को जूड़े में बांध रखा था, जिसमें से उलझी लटें निकल रही थीं। कंधों पर गिरे दुपट्टा फैलाए वो मजीद पज़मुर्दा लग रही थी। जी मामी जान। माही गुल उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठी और मुस्कुराकर उसे देखा। बेटा, आज रात क्या खाओगी? फटाफट बता दो, वही बनाऊंगी। वो मोहब्बत से कह रही थी। अब्रिश फीका सा मुस्कुराई। जो भी बना लें, जो भी आसान हो। माही गुल ने खफकी से उसे देखा। ये क्या बात हुई? आज सब डिनर पर इकट्ठे होंगे, शायद हाजिम भी आ जाए। कुछ स्पेशल होना चाहिए ना। चेहरे पर फैलता कर्ब छुपाने के लिए उसने गर्दन मोड़ ली। हलक में आंसुओं का गोला अटकने लगा। आबी, ऐसा कब तक चलेगा बेटा? वो दुख से बोली। जब तक चला सकूंगी मामी जान। उसकी आवाज़ में किरचियों सी अजियत थी। इंसान बहुत बड़ा सर्वाइवर है बेटा, बहुत ढीठ है। आज नहीं तो कल तुम्हें नॉर्मल होना पड़ेगा, जिंदगी गुजारने के लिए या उन रिश्तों को बचाने के लिए जो तुम्हारे पास बचे हैं। क्या तुम यही चाहती हो कि जब ये रिश्ते भी खत्म हो जाएं तो तुम्हारे पास सिर्फ पछतावा हो? अब्रिश ने तड़प कर उन्हें देखा। ऐसे मत कहें मामी जान, मुझ में हिम्मत नहीं है अब। वो थकान ज़्यादा थी। माही गुल अजियत से उसे देखती रही, फिर धीरे से बोली। हाजिम को माफ़ कर देना बच्चे, वो मजबूर था। अब्रिश ने मुठ्ठियां भींच लीं। भीगी आंखों से उन्हें जाते देखा। आंसू तेजी से लुढ़कने लगे। माफ़ी? उसकी क्या माफ़ी, जो कठिन हालात में छोड़ जाए? उसको क्या दरगुजर करना, जो पलट कर खबर ना ले? क्या ऐसे रिश्ते होते हैं? अम्मी, आप क्यों चली गईं? आपको मेरे पास रहना था। वो एक दफ़ा फिर रो पड़ी। अब सब्र नहीं आ रहा था। हाजिम ने सर से हुड उतारते हुए आर्यान को देखा, जो गोद में लैपटॉप रखे पाँव लंबे किए नीम दराज था। तहखाने की फिजा में टाइपिंग की आवाज़ इर्तियाश पैदा कर रही थी। उसका चेहरा खामोश सा था। भूरी आंखों में थकन थी। उन्हीं ख्वाबों के बाद की थकान। तुम्हारी जॉब कैसी जा रही है? उंगलियां चलाते हुए आर्यान ने कंधे उचकाए, लबों में च्युइंगम चबा रहा था। ठीक ही है। अल्तमिश हर वक्त घूरता रहता है जैसे मैंने उसकी मुर्गियां चुरा ली हों। चेहरे पर जॉब के जिक्र से बेजारी दराई। कुछ याद आने पर हाजिम को देखा, जो कुर्सी के पुर्श से सर टिकाए छत को देख रहा था। अगले हफ्ते आलम इंग्लैंड जा रहा है। हाजिम ने चौंक कर उसे देखा, जो फिर लैपटॉप की तरफ मतवज्जा हो चुका था। इसका मतलब है कि हम रेड अगले हफ्ते करेंगे। वो पुरसोच अंदाज में अब्रू सुकेड़े कह रहा था। च्युइंगम चबाते हुए आर्यान ने सर को कम दिया। हाँ, लेकिन अल्तमिश नहीं जा रहा। वालम की गैर मौजूदगी में कंपनी संभालेगा। तो फिर अंडर कवर यानी यूसी में अल्तमिश का खतरा होगा। अब उससे कैसे पीछा छुड़वाएं? वो सख्त खौफजदा हुआ। मैंने अल्तमिश पर नज़र रखवाई थी। वो तकरीबन 9 बजे घर से निकलता है। हमारे पास 9 बजे तक का टाइम होगा। ठीक है। कितने दिनों के लिए जा रहा है? 8 दिन। पुरसोच अंदाज में लब काटते हुए हाजिम ने उसे देखा। हम उसके जाने के चौथे दिन पर रेड करेंगे, क्योंकि फिर वक्त वो सब जो करने होंगे आहिस्ता आहिस्ता ढीले पड़ जाएंगे। उसकी बात पर आर्यान ने मोबाइल निकाल कर कैलेंडर खोला। यानी आज से तकरीबन 11 दिन बाद। भाई, हमारे पास पहले ही गिनती के 27 दिन रह गए हैं। अब जल्दी के चक्कर में बना बना के नहीं खराब कर सकता। उसका मूड सख्त ऑफ लग रहा था। आर्यान ने मोबाइल बंद करके साइड पर रखा और बगौर उसे देखा। खैरियत है? सरसरी से अंदाज में पूछा। निगाहें लैपटॉप की स्क्रीन पर जमी थीं। किधर? आदतन बालों में उंगलियां चलाते हुए नासमझी से उसे देखा। तुम्हारे घर, तुम्हारी जिंदगी में। मुझे क्या पता, मैं पिछले 8 दिनों से यहीं बंद हूँ। आर्यान ने चौंक कर उसे देखा। आंखों में हैरत उमड़ आई। तुम घर नहीं गए? हाजिम ने किक की आवाज़ के साथ सर झटका। तुम पिछले हफ्ते से इसी डरबे में बंद हो? सीरियसली? 8 दिन? तुम्हें क्या पता, तुम तो बाहर घूम रहे हो। इतनी आलीशान जॉब तुम नहीं लगवाई थी मेरी। जगह स्वाइप करना चाहोगे? खुले दिल से ऑफर दी। नो थैंक्स। वो बेजारी से पीछे हुआ। तभी दरवाज़ा खुला और कर्नल आसिम सीढ़ियाँ उतरते दिखाई दिए। वो दोनों बेइख्तियार उठ खड़े हुए और करीब आने पर सैल्यूट किया। आसिम ने सर को खम दिया। अब मैं चलता हूँ। आर्यान ने खुला लैपटॉप हाजिम के आगे रखा और इजाज़त तलब निगाहों से आसिम को देखा। उन्होंने सर को खम दिया। वो सैल्यूट करता मुड़ गया। उसके जाने के बाद आसिम ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। यूसी पर रेड कब करनी है? 11 दिन बाद। वो संजीदगी से सामने देख रहा था। वो गाल तले मुट्ठी रखे बगौर उसे देख रहे थे। खामोश हो जाने पर हाजिम ने गर्दन मोड़कर उन्हें देखा और सवालिया ब्रोच उचकाई। कुछ बताना चाह रहे हैं आप? आसिम ने गहरी सांस ली और सीधे हुए। वो वैसे ही आंखें सुकेड़े उन्हें देख रहा था। तुम आज घर चले जाओ। क्यों? वो वाज़े चौंका था। माथे पर बल पड़ गए। अब्रिश की वालदा की डेथ हो गई है। कमरे की छत उस पर आन गिरी थी। वो शल रह गया।
کب؟ الفاظ دھیرے سے لبوں سے نکلے. وہ ساکت سا انہیں دیکھ رہا تھا. 1 ہفتہ قبل. ایک اور جھٹکا. وہ بے یقینی کے عالم میں انہیں دیکھتا رہ گیا. تم مجھے خالہ کہہ سکتے ہو، اچھا لگے گا. ذہن میں جیسے چکر چل رہے تھے. وہ اتنا بے خبر رہ گیا. کیوں آرمی اتنی قربانیاں مانگ لیتی تھی؟ مجھے یقین تھا کہ تم آؤ گے. وہ نہیں جا سکا تھا. وہ اس کے لیے اس موقع پر نہیں تھا جہاں سب سے زیادہ ضرورت تھی. باقی زندگی کیا خاک رہتا. میرے بعد ابرش کا خاص خیال رکھنا بیٹا. وہ خود کو سنبھالنا جانتی ہے. نہ چاہتے ہوئے بھی وہ وعدے نبھانے میں اچھا نہیں تھا. وہ جانتا تھا کہ ابرش کو اس حال میں چھوڑ کر جانا کیا اثرات آئے گا، لیکن ایسا سنگین معاملہ ہو جائے گا یہ وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. اسے پتہ ہی نہیں چلا کب آنکھوں کے کنارے بھیگنے لگے. حازم. عاصم نے نرمی سے پکارا. وہ کم عمر حازم کی زہرا کے ساتھ اٹیچمنٹ جانتے تھے. اب کا نہیں پتا. اس نے بے اختیار آنکھیں رگڑیں. گھر جاؤ، سب انتظار کر رہے ہوں گے. وہ بمشکل سر کو خم دیتا اٹھا اور انہیں سلیوٹ کر کے مڑ گیا. عاصم نے یاسیت سے اسے جاتے دیکھا. میرال پودوں کو پانی دے رہی تھی. دروازہ کھلنے کی آواز سنتے ہی اس نے گردن موڑی. اسے دیکھ کر آنکھوں میں خوشگوار حیرت ابھری جو اگلے ہی پل یاسیت میں ڈھل گئی. جھک کر پائپ بند کیا اور اس کے سامنے آئی. سیاہ جینس پر سیاہ ہوڈی پہنے وہ تھکا ہوا لگ رہا تھا. سرخ آنکھیں رت جگہ کی گواہی دے رہی تھیں. وجود پر وہی بزمردگی چھائی ہوئی تھی، وہی جو ان کی آخری ملاقات میں تھی. کیا حال ہے؟ اس کے پاس آ کر دھیمے لہجے میں پوچھا. حازم نے نرمی سے اس کا سر تھپکا اور سر کو خم دیتا آگے بڑھ گیا. بھائی. اس کے پکارنے پر وہ رکا اور اس کی طرف پلٹا. آپ کو پتا ہے پھپھو؟ وہ ہچکچائی. حازم نے تھکان سے اسے دیکھا. جانتا ہوں. اس کی آواز بھاری اور زکام زدہ سی تھی. ماما جان اپنے کمرے میں ہوں گی اور آبی سو رہی ہیں. وہ اطلاع دے کر پیچھے ہٹ گئی. وہ ان بہن بھائیوں میں سے نہیں تھی جو عین موقع پر اگلے کو ان کی غلطی جتا دیں. وہ خاموشی سے اندر جاتے دیکھتی رہی. ماہی گل نے آخر شرٹ تہ لگا کر وارڈروب میں رکھی اور دروازہ بند کرتے ہوئے پلٹی. تبھی ہلکے سے دباؤ کے ساتھ دروازہ کھلا اور وہ اندر داخل ہوا. ایک تھکی تھکی سی مسکراہٹ ان کے لبوں پر پھیل گئی. السلام علیکم. وہ دھیمی سی آواز میں کہتے ہوئے ان کے سامنے جھکا. ماہی گل نے زیر لب جواب دیتے ہوئے اس کی پیشانی چومی. کہاں غائب تھے؟ بزی تھا. اتنے بزی تھے کہ اتنے بڑے حادثے کی خبر ہی نہ ہوئی. وہ نرمی سے اس کے سامنے کھڑی پوچھ رہی تھی. وضاحت نہیں دوں گا کیونکہ جانتا ہوں کہ میری غلطی ہے. مجھے بابا اور ابرش کے پاس ہونا چاہیے تھا. وہ سنجیدگی سے نظریں اٹھائے انہیں دیکھ رہا تھا. ماہی گل نے سر کو خم دیا. پاس ہونے سے اگلے کا غم کم نہیں ہو جاتا، لیکن ایک احساس ضرور باقی رہ جاتا ہے کہ مصیبت میں کوئی تو میرے ساتھ کھڑا تھا. یہ احساس بہت قیمتی ہوتا ہے. تم نہیں تھے تب بھی تمہارے بابا اور ابرش نے یہ سروائیو کر لیا، لیکن اگر تم ہوتے تو اچھا تھا. وہ نرمی سے باور کروا رہی تھی. اس نے بنا کچھ کہے سر کو اس بات میں ہلا دیا. تمہارے بابا تمہاری پوزیشن سمجھتے ہیں، لیکن ابرش نہیں سمجھتی. اسے طریقے سے ہینڈل کرنا. تم اسے یہ احساس دلا چکے ہو کہ تم نے اسے مصیبت میں تنہا چھوڑ دیا تھا. سب نارمل کرنا تمہارا کام ہے. چلو فریش ہو جاؤ، میں کھانا لگاتی ہوں. وہ خاموشی سے لب دبائے انہیں سن رہا تھا. چہرے پر اذیت بکھری تھی. ان کی آخری بات پر سر کو خم دے کر اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا. ماہی گل نے گہری سانس لی اور دروازہ بند کرتی باہر نکل گئی. بیڈ پر بیٹھے جھک کر جوگرز کے تسمے کھولتے ہوئے پل کے لیے ان کا دل ویران ہوا تھا. چہرہ اٹھا کر اپنا ڈریسنگ مرر میں اپنا عکس دیکھا. وہ جانتا تھا کہ اب وہ اس پر بھروسہ نہیں کرے گی. اس کی دشمنی نے ابرش سے سب چھین لیا تھا. نہ چاہتے ہوئے بھی وہی ذمہ دار تھا. اس نے تھک کر سر ہاتھوں میں گرا لیا. کیا تم خوفزدہ ہو؟ کسی نے دھیرے سے پوچھا. شاید. وہ آہستگی سے بڑبڑایا. 1 ماہ تک وہ اسے جانتا بھی نہیں تھا اور اس 1 ماہ میں کیسے اس کے لیے اتنی ضروری ہو گئی تھی. اسے اپنی خط ملنے کے بعد کی حالت یاد تھی. اس لمحے اسے لگا تھا کہ وہ اسے کھو دے گا، اور یہ احساس بہت بدترین تھا. وہ کیفیت ہر چیز پر بھاری تھی. تم بھی آ جاتے تو اچھا لگتا. میں تمہیں تم سے زیادہ جانتی ہوں. اگر میرا یہ فیصلہ نہ ہوتا تو میں تمہارے ساتھ یہاں نہ ہوتی. تھک کر گہری سانس لی اور اٹھ گیا. اسٹڈی کا دروازہ بند تھا. اس نے آہستگی سے دستک دیتے ہوئے کھولا. اندر سفید سیلنگ لائٹس جل رہی تھیں، پر مقدس خاموشی چھائی ہوئی تھی. دیوار کی کھڑکیوں کے پاس شام اترتی دکھائی دے رہی تھی. کتاب سے سر اٹھا کر مظہر نے دروازے کی سمت دیکھا، پھر گہری سانس لے کر کتاب سائڈ پر ڈال دی. وہ قدم قدم چلتا ان کے قریب آیا. پنجوں کے بل ان کے سامنے بیٹھتے ہوئے ان کے دونوں ہاتھ تھام لیے. گہری آنکھیں ان پر مرکوز کیے وہ صرف انہیں دیکھ رہا تھا. چہرے پر کرب بکھرا تھا.
आई एम सॉरी बाबा, आई एम रियली सॉरी। थकान से पेशानी उनके हाथों पर टिकाए हुए उसने मध्यम सी आवाज में कहा। मजहर यासियत से उसे देखते रहे। मुझे आपके पास होना चाहिए था, मगर मैं नहीं था। मजहर ने गीली होती आंखों से उसे देखा। मैं तुम्हारी पोजीशन समझता हूँ बेटे, इट्स ओके। हाजिम ने गहरी सांस लेते हुए सर नफी में हिलाया। मुझे आज ही पता चला था, आहिस्तगी से जैसे वजाहत दी। मजहर ने इस बात में सर को कम दिया। आई कैन अंडरस्टैंड। तुम्हें आर्मी में भेजते वक्त मैं जानता था कि इस तरह के हालात फेस करने पड़ेंगे। मैं तैयार था, सो तुम वजाहत ना दो। वो थके थके लहजे में उसे देखते कह रहे थे। वो वैसे ही उनके कदमों में बैठा चेहरा उठाए उन्हें देख रहा था। चंद लम्हे खामोशी छाई रही। सुल्तान के खिलाफ मेरी मदद करने के लिए शुक्रिया। आपने इतने क्रूशल वक्त में भी याद रखा। उसकी नज़रें खिड़की से बाहर जमी थीं। तुम उसके खिलाफ जाकर नुकसान कर रहे हो आजिम, नतीजा हम भुगत चुके हैं। उसने चौंक कर उन्हें देखा, फिर गहरी सांस लेकर कंधे उचकाए। मैं क्या कर सकता हूँ बाबा? पहले वो हमारा टारगेट नहीं था, बाद में ये इंकिशाफ हुआ था, लेकिन अब डोंट वरी, आप सब आर्मी की प्रोटेक्शन में हैं, अब कुछ नहीं होगा। वो तसल्ली आमेज अंदाज में कह रहा था। बस चंद दिन मजीद हैं, फिर ये मिशन ख़त्म हो जाएगा। वो नहीं जानता था कि उसका मिशन का इख्तिताम उसकी सारी ज़िंदगी पर हावी रहने वाला था, कभी ना ख़त्म होने के लिए। उसी पल दरवाजे पर दस्तक हुई और कोई दरवाज़ा धकेल कर अंदर दाखिल हुआ। हाजिम उसी पोजीशन में बैठा रहा। मामू, मुझे आपसे बात। उसकी बात अधूरी रह गई। हाजिम का दिल बेइख्तियार डूबा। उसने गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो जैसे साकित हुआ। वो उस अब्रिश की परछाई लग रही थी जिसे वो छोड़कर गया था। जर्द चेहरा, आंखों तले हल्के से आंखों में वाज़े वीरानी थी। डार्क ग्रीन दुपट्टा हिजाब की तरह लिए हुए थी। अस्सलाम वालेकुम। उसे देखकर अब्रिश पल के लिए ठटकी थी, फिर संजीदगी से सलाम किया और निगाहें मजहर की तरफ मोड़ ली। सी आंखों में उमड़ने वाला कर्ब वो छुपा नहीं सकी थी। मामू, मुझे आपसे बात करनी है, जब फ्री हों तो बुला लीजिएगा। वो संजीदगी से कहती मुड़ने लगी। अब्रिश। वो रुकी, हलक में आंसुओं का गोला अटकने लगा। वो उसकी आवाज़ में छुपी अजियत पहचान सकती थी। मजहर खामोशी से दोनों को देख रहे थे। आई एम सॉरी, मुझे अंदाज़ा नहीं था, वरना। इट्स ओके। उसकी बात काट कर उसने सिरत से कह दिया। आवाज़ सर्द और लहजा सपाट था। जख्म नए सिरे से उधरने लगा था। वो खामोश रह गया। तुम आ जाओ, मैं जा रहा हूँ। वो आहिस्तगी से उठ खड़ा हुआ। अब्रिश धीरे से मुड़ी, वो उसे नहीं देख रही थी। ओके बाबा, अपना ख्याल रखिएगा। तुम फिर जा रहे हो? सर उठाकर हैरत से उन्हें देखा। वो थकान से मुस्कुराया और नफ़ी में सर हिला दिया। नहीं, सोने जा रहा हूँ। वो कहते पलट गया। अब्रिश उन दोनों से लाताल्लुक खिड़की के पार देख रही थी। हाजिम ने सिर्फ एक पल के लिए रुक कर देखा, फिर सर झटकते हुए आगे बढ़ गया। अब्रिश का दिल मजीद जख्मी हो गया। क्या इतना आसान था उसके लिए गुजर जाना? उसके जाने के बाद वो कदम कदम चलती काउच तक आई और किनारे पर आहिस्तगी से बैठ गई। मसर रुख मोड़े उसे ही देख रहे थे। कैसी तबीयत है बेटा? उन्होंने शफीक से अंदाज में पूछा। वो सर झुकाए अपने हाथों को देख रही थी। ठीक हूँ। सपाटपन अब मफकूद था, सिर्फ ईरानी थी। मजहर चंद लम्हे उसे देखते रहे, फिर नरमी से उसके गिर्द बाजू हमाल करके उसे खुद से लगाया। अब्रिश की आंखें भीगने लगी। हम सब हैं ना आपके साथ। सब्र करना मुश्किल है, मैं जानता हूँ, लेकिन कोशिश तो की जा सकती है ना बेटे। दर्द को कबूल करना और बर्दाश्त करना आसान नहीं है, लेकिन यकीन करो, ये रूह के लिए फ़ायदेमंद है। अब बताओ, क्या प्रॉब्लम है? मोहब्बत से समझाते हुए उन्होंने पूछा। लब काटते हुए वो सिसकियां दबा रही थी। आजकल आंसू वैसे ही पलकों पर टिके रहते थे। पूछने पर बदिक्कत गहरी सांस लेकर खुद पर काबू पाया। आपसे अम्मी ने मेरे बारे में कुछ कहा था। उसकी आवाज़ भीगी हुई थी। मसर ने गहरी सांस ली। उसने होश में आते ही सबसे पहले तुम्हारे बारे में ही पूछा था। वो तुमसे मिलना चाह रही थी, लेकिन किस्मत ने मोहलत ना दी। उनकी आवाज़ सबसे भारी हो रही थी। कुछ कहा था। आंसू तेजी से लुढ़क रहे थे। दिल पर उल्टी बर्छियां चल रही थीं। अपना ख्याल रखने को कहा था, और जो तुम्हारे पास है उसकी कदर करना, उसे खोना मत। अब्रिश ने आंखें बंद कर लीं। वो जानती थी कि उनका इशारा किस तरफ है। मसर तसल्ली आमेज उसका सर थपकते रहे। कोई और प्रॉब्लम है? अब्रिश उनसे अलहदा हुई और आंखें रगड़ते हुए नफ़ी में सर हिलाया। कोई मसला नहीं है मामू, सब ठीक है। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई। मसर चंद लम्हे उसे देखते रहे, फिर सर को कम दिया। वो कुरेदते नहीं थे। वो भारी दिल लिए वहां से उठ गई। अल्तमिश ने रुक कर गहरी सांस ली और दरवाज़ा धकेल कर अंदर दाखिल हुआ। रॉकिंग चेयर पर सुल्तानपुर से टेक लगाए आगे पीछे झूल रहा था।
اس کے کندھوں پر وہی سرمئی شال تھی۔ کرسی کی ہتھ پر انگلیاں پیانو کی طرح چل رہی تھی۔ سرخ چھوٹی آنکھوں میں سرد کٹیلا پن تھا۔ آپ نے اتنی ایمرجنسی میں کیوں بلایا؟ وہ اس کے سامنے والی کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولا۔ سلطان نے بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ اس نے سفید شرٹ پر ڈارک بلیو کوٹ پہنا ہوا تھا، بال پیچھے کو جمے تھے، آنکھوں میں تشویش تھی۔ عالم نے کہا تھا کہ ٹاسک گروپ کے لیڈر کو تم جانتے ہو؟ التمش نے بری طرح چونک کر اسے دیکھا۔ بھوری آنکھوں میں عجیب سا تاثر در آیا، خوف، بے بسی۔ آہستگی سے سر کو خم دیا۔ سیکنڈ کزن کا بیٹا، رائٹ؟ وہ ویسے ہی اندر تک اترتی نظروں سے اسے دیکھتا رہا۔ التمش نے تھوک نکلا، چہرے پر بے بسی لہرائی۔ جی۔ نظریں جھکا لیں، وہ ان نظروں کی تاب نہیں لا سکتا تھا۔ 11 اگست کو میں تمہارے بچوں سے ملا تھا۔ لہجہ سرد ہو گیا۔ التمش کا رنگ فک ہوا۔ 3 ستمبر کو میں نے تمہارے بیٹے کو اغوا کر لیا تھا۔ وہ اس پر نظریں جمائے برف سے انداز میں بولا، اور کسی نے التمش کے چہرے پر جیسے کھولتا تیل پھینکا تھا۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھتا رہ گیا، مٹھیاں بھیج گئیں۔ 3 ہفتے قبل میرا مال C4 آیا تھا، جو کہ بازیاب کروا لیا گیا۔ انداز میں گلیشیئر سی ٹھنڈک تھی۔ التمش نے بے اختیار لب کاٹا۔ وہ جانتا تھا کہ گفتگو کس رخ پر جا رہی تھی۔ 1 ہفتہ قبل اس لڑکی کو اغوا کیا گیا جسے اس میجر نے چھڑوا لیا۔ اب کہ وہ آگے ہوا اور سرخ آنکھیں اس کے چہرے پر گاڑ دیں۔ میری زندگی کی 4 ناکامیاں، جانتے ہو ان ناکامیوں کی وجہ کون تھا؟ التمش نے کرب سے آنکھیں موند لیں۔ وہ آخری حدوں تک بے بس تھا۔ وہ شروع سے حازم رضا تھا، تمہارا بیٹا۔ سلطان ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا، رخ کھڑکی کی طرف موڑ لیا۔ 2 انگلیوں سے دوسرے ہاتھ میں پہنی انگوٹھی کو گھما رہا تھا۔ آواز میں سفاکیت تھی۔ التمش کے چہرے پر بے نام سا آنسو پھسل گیا۔ وہ اس کا بیٹا رہا ہی کہاں تھا؟ ٹاسک گروپ کا لیڈر تمہارا بیٹا ہے، تم نے چھپایا کیوں؟ وہ ایسے ہی کھڑا کھڑکی کے پار دیکھ رہا تھا۔ مجھے جواب چاہیے التمش۔ کیا میں نے اسے باخبر کیا تھا کہ اس کی بیوی کو اغوا کر لیا جائے گا؟ التمش کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ تم نے ایسا اس لیے نہیں کیا کیونکہ تم کر ہی نہیں سکتے تھے۔ اس نے چونک کر سلطان کو دیکھا۔ میں بھلا ایسا کیوں نہیں کر سکتا تھا؟ میں اسے اشارہ دے سکتا تھا۔ وہ متعجب تھا۔ سلطان آہستہ سے پلٹا۔ ایک پل کے لیے اس کی آنکھوں میں حیرت کی رمق دیکھی۔ تم اس کے بارے میں نہیں جانتے، ہے نا؟ لہجہ سپاٹ تھا۔ التمش نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ تمہارے بیٹے کو امنیشیا ہے، اس کی یادداشت جا چکی ہے۔ کسی اخبار سے پڑھی جانے والی خبر کی طرح اطلاع دی گئی تھی۔ سر سے آسمان کھسکایا تھا یا پیروں سے زمین نکلی تھی، اسے کچھ سمجھ نہیں آئی۔ وہ بس بے دم نگاہوں سے اسے دیکھے گیا۔ گلابی پڑتی آنکھوں میں نئے سرے سے اذیت ابھری۔ کیسے؟ لب پھڑپھڑائے۔ سلطان نے کندھے اچکا دیے۔ اب انگلی میں پہنی انگوٹھی سے تھوڑی سہلا رہا تھا۔ میں نہیں جانتا، فی الحال مجھے تمہاری وفاداری پر شک ہے۔ التمش نے بھیگی زخمی نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ 16 سال۔ لب کاٹتے ہوئے وہ جذبات دبا رہا تھا۔ 16 سال اپنا آپ اس آرگنائزیشن کے لیے وار دیا، اور آج اگر قسمت سے ہمارا مقابلہ کرنے والا مجھ سے جڑا نکلا تو مجھ پر شک، یہی صلہ مل سکتا ہے۔ مجھے اس کے لیے تیار رہنا چاہیے تھا۔ وہ سر ہلاتے ہوئے خود کو سمجھا رہا تھا۔ سلطان بے تاثر چہرے کے ساتھ سینے پر بازو لپیٹے سن رہا تھا۔ التمش نے گہری سانس لے کر خود پر قابو پایا اور سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ مجھے نہیں جانتا۔ دل کٹ گیا۔ اور جو جانتے ہیں وہ مجھ سے ملنے کے روادار نہیں ہیں۔ جنہوں نے مجھے چھوڑ دیا، مجھے ان سے ملنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ آپ میری نگرانی کروا سکتے ہیں۔ وہ جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ آنکھوں میں کرب تھا۔ سلطان نے سر کو خم دیا۔ کچھ یاد آنے پر التمش رکا۔ آپ نے اسے کیسے پہچانا؟ تم دونوں کی آنکھوں کی مماثلت سے۔ شک ہوا تو تحقیق کروا لی۔ انداز اب بھی سرد تھا۔ التمش جانے کے لیے مڑ گیا۔ سلطان نے خاموشی سے اسے جاتے دیکھا۔ ارد گرد کی اسٹڈی میں موجود کتابیں ایک گرم دوپہر میں ڈھلنے لگیں۔ وہ اپنی گاڑی اسکول سے ذرا پیچھے کھڑی کیے ہوئے تھا۔ بونٹ سے ٹیک لگائے وہ اپنے ساتھی کا انتظار کر رہا تھا۔ اس پوائنٹ پر اس کے ساتھی نے ڈرگز کے پیکٹ اس تک پہنچانے تھے۔ چھٹی ہو چکی تھی اور ارد گرد بچوں کا جمے کا پھر تھا۔ 15 منٹ بعد وہ پیکٹ تھامے پلٹا جب بری طرح کسی سے ٹکرایا تھا۔ پیکٹ بکھر گئے، سچ شکر کہ پھٹے نہیں۔ اس نے تل ملا کر سامنے دیکھا۔ مقابل بھی اتنے ہی غصے سے اسے گھور رہا تھا۔ دیکھ کر نہیں چل سکتے کیا؟ جھک کر پیکٹ اٹھاتے ہوئے برہمی سے کہا۔ لڑکے نے آخری پیکٹ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے ایک اچرتی نظر اس پر ڈالی۔ بہتر ہوگا کہ آپ لیزر ٹریٹمنٹ کروائیں۔ ٹکرائے آپ ہیں، میں نہیں۔ ماتھے پر بل ڈالے اس نے درشتی سے کہا۔ سلطان ٹھٹک کر رکا۔ لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ اسے ایسے بچے اپنی آرگنائزیشن کے لیے بہت اٹریکٹ کرتے تھے۔
اس نے دلچسپی سے اس کا گرمی سے سرخ پڑتا چہرہ دیکھا۔ چلو مان لیتے ہیں میں ٹکرایا تھا، کیوں نہ میں اس کا ازالہ کروں۔ پیکٹ بیگ میں ٹھونستے ہوئے اس نے زپ بند کی۔ حازم نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا، پھر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ رخ پھیر لیا، نگاہیں بار بار ارد گرد بھٹک رہی تھیں۔ وہ کسی کا انتظار کر رہا تھا۔ سلطان نے بیگ کندھے پر ڈالتے ہوئے مسکرا کر اسے دیکھا۔ اسے اپنے پہلے درجے کے لیے شارپ لڑکوں کی ضرورت تھی۔ یہ لڑکا اس کے معیار پر پورا اترتا تھا۔ میں تمہیں ڈراپ کر دیتا ہوں، کیا خیال ہے؟ سینے پر بازو لپیٹے اس نے دوستانہ انداز میں پوچھا۔ حازم نے نگاہیں موڑ کر اسے دیکھا۔ بھوری آنکھوں میں تپش تھی، اسے فری ہوتے اجنبی زہر لگتے تھے۔ آپ جا سکتے ہیں۔ اب کہ اس کا لہجہ کرک تھا، سلطان نے مسکراہٹ برقرار رکھتے ہوئے ارد گرد دیکھا۔ رش کم ہو رہا تھا، اسے خاموشی سے انتظار کرنا تھا۔ حیدر، آواز پر دونوں نے ایک ساتھ گردن گھمائی۔ وہ 15-16 برس کی لڑکی تھی، سیاہ بایا پیروں میں گر رہا تھا، چہرے کے گرد سیاہ اسکارف لپیٹ رکھا تھا۔ گرمی کی حدت سے اس کا چہرہ سرخ پڑ رہا تھا۔ وہ تیزی سے اس کی طرف آئی۔ کہاں رہ گئی تھیں آپ عرشی؟ آدھا گھنٹہ ہو گیا ہے، وہ خفگی سے کہہ رہا تھا۔ عروج نے اس سے بیگ لینا چاہا، جس پر وہ پیچھے ہو گیا اور نفی میں سر ہلا دیا۔ میں اٹھا لوں گا، چاچو کہاں ہیں؟ متلاشی نگاہوں سے اس کے پیچھے دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ وہ مجھے لینے ہی لیٹ آئے تھے، ابھی یہاں ڈراپ کر کے پیٹرول اسٹیشن گئے ہیں، آتے ہی ہوں گے۔ پانی کی بوتل کھول کر اس کی طرف بڑھائی۔ آؤٹنگ کا پلان بنا کر میں پھنس گیا ہوں، قسم سے اگر 5 منٹ لیٹ آتی تو پھر جنت میں ہی ہماری ملاقات ہوتی۔ بوتل اس سے لے کر ایک غیر ارادی سے نگاہ پیچھے ڈالی تو ماتھے پر بل پڑ گئے۔ وہ عجیب سا شخص ویسے ہی بونٹ سے ٹیک لگائے انہیں ہی جانچتے نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے رخ موڑ کر بوتل لبوں سے لگا لی۔ فضول مت بولو، بس چاچو آنے والے ہی ہوں گے، وہ بیگ کی اسٹریپ کندھے پر ٹھیک کرتی کہہ رہی تھی۔ تھوڑا آگے جا کر ویٹ کر لیتے ہیں، بوتل اسے پکڑاتے ہوئے رساں سے کہا۔ کیوں، یہاں کیا ہے؟ اس نے ارد گرد دیکھا۔ ابھی تو چلیں یہاں سے، پھر بتاتا ہوں۔ اسی پل سفید کار رکتی دکھائی دی۔ حازم نے شکر کا سانس لیا اور پیچھے مڑ کر دیکھا۔ وہ شخص اب گاڑی میں بیٹھ رہا تھا۔ اس نے ضبط سے مٹھیاں بھینچ لیں۔ فرنٹ پیسنجر سیٹ پر بیٹھتے ہوئے اس نے دروازہ بند کیا۔ ٹھنڈک کا احساس ہوا، سائیڈ مرر سے دیکھا، وہ کار ان کے پیچھے تھی۔ اس نے کلس کر گردن موڑی۔ کیا ہوا؟ عاصم اس کے انداز پہچانتے تھے۔ پچھلی گاڑی کو اگر ڈوج دے دیں تو آپ کو میجر مان جاؤں گا۔ اس کا لہجہ ہلکا پھلکا سا تھا۔ عاصم نے سائیڈ مرر سے دیکھا۔ یہ اسکول سے تمہارے پیچھے ہے؟ ارے نہیں، میں تو آپ کے اسکلز چیک کر رہا ہوں، اس نے تسلی کروانی چاہی۔ عروج ان دونوں سے بے نیاز کتاب پر جھکی ہوئی تھی۔ عاصم نے سمجھ کر سر ہلایا، چہرے پر خوشگوار تاثر پھیل گیا۔ مطلب تمہیں میری صلاحیتوں پر شک ہے؟ وہ اسے احساس نہیں دلانا چاہتے تھے کہ وہ معاملے کی تہہ تک پہنچ گئے ہیں۔ نہیں بھائی، آفٹر آل میں نے بھی آرمی میں جانا ہے، تو بس آزما رہا ہوں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں۔ عاصم نے اس کا بھرم رہنے دیا، سمجھ کر اس بات میں سر ہلایا۔ سلطان محتاط انداز میں ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ سفید کار اس کی نگاہوں میں تھی۔ اسی پل ایک مال بردار ٹرک نے ٹرن لیا اور ان کی لین میں شامل ہو گیا۔ ڈیم اٹ! سلطان نے جھنجھلا کر اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارا، چہرے پر خوف چھا گئی۔ اس کا پہلا درجہ شارپ لڑکوں کو ٹرین اور ان کی برین واشنگ کے لیے ملک کے ڈپارٹمنٹس میں اپنے ایجنٹ کے طور پر جڑیں کھوکھلی کرنے کے لیے داخل کیا جاتا تھا۔ جو لڑکے اغوا ہو کر آتے تھے ان کی ذہنی حالت اس قدر ابتر ہوتی کہ وہ کچھ کرنے کے قابل نہیں رہتے۔ رات وہ اپنے مخصوص کمرے میں تھا جہاں ساری پلاننگ کی جاتی تھی۔ اس کی آرگنائزیشن ابھی اتنی پھیلی نہیں تھی، لیکن کئی گھروں کی زندگیاں اجاڑنے کے قابل ضرور تھی۔ یاور نے اس کے آگے گروپ فوٹو رکھی۔ وہ بری طرح چونکا۔ التمش جوئے میں ہار گیا ہے، روبوٹک انداز میں اطاعتی۔ سلطان نے آگے بڑھ کر تصویر اٹھائی۔ وہ ایک اسکارف لپیٹے ہیزل آنکھوں والی لڑکی تھی، ساتھ بھوری آنکھوں والا لڑکا کھڑا تھا۔ وہ لڑکی کے کندھوں تک آتا تھا۔ بغور انہیں دیکھنے کے بعد یاور کو دیکھا۔ لڑکی کے ساتھ کیا کرنا ہے تم جانتے ہو، ماں کو مار دینا، لڑکی کو ادھر لے آنا اور اگر کچھ ایسا ویسا ہو جائے تو اسے وہیں ختم کر دینا۔ لیکن کمرے میں اندیکھی سی گھٹن پھیل گئی۔ پستول سے نہیں، دوسرا راستہ استعمال کرنا۔ بے تاثر انداز تھا لیکن چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں دلچسپی تھی۔ یاور نے سر ہلا دیا۔ اور التمش، اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انگوٹھی سے تھوڑی مسلتے ہوئے اس نے خباثت سے بھوری آنکھوں والے لڑکے کی تصویر دیکھی۔ تمہارا وقت یہی تھا، بھلے ہی تم صبح بچ گئے تھے لیکن قسمت سے بھی کوئی بچ پایا ہے۔ 12 اگست کا سورج کئی زندگیاں تباہ کرنے والا تھا۔ تباہ کرنے کا جو موجب بنا تھا وہ فرعون کی طرح گردن اکڑائے بیٹھا تھا۔ ہر کسی کو زندگی کی مات جلدی نہیں ملتی۔ اس نے بھاری ہوتے دل کے ساتھ دروازہ دھکیلا۔ اندر سفید سیلنگ لائٹس جل رہی تھیں۔ تکیے کا کور سیٹ کرتے ابرش نے مڑ کر دیکھا۔ اگلے ہی لمحے پتھر ہوئی تھی۔ نیلی جینس پر سکن ہوڈی پہنے اس کے بال پیچھے کو جمے تھے، چہرے پر کرب تھا۔
अब्रिश का तनफ्फुस भारी होने लगा। तकिया मुट्ठियों में भींच लिया। से आंखों में बहुत कुछ राख हुआ था। वो उसे निगाहों में रखते हुए 2 कदम आगे आया। अब्रिश ने झटके से तकिया बेड पर फेंका और पीछे हुई। खुले बाल कानों के पीछे अरसाए। अब क्यों आए हो? उसके गले खराब सी आवाज थी। हाजिम अपनी जगह रुक गया। भूरी आंखों में किरचियां उभरी। अब्रिश, मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है। जब थी तब तुम छोड़ गए। अब मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है। वो चबा चबा कर कह रही थी। वीरान आंखों में पानी भर रहा था। वो गहरे गहरे सांस लेती लब भींचे उसे देख रही थी। वो दुख से उसे देखे गया। मैं नहीं चाहती कि बाकियों को कुछ पता चले, इसलिए यहाँ से चले जाओ। कुछ भी करो, लेकिन मुझे नजर ना आओ। हाजिम की रंगत मुतगय्यर हुई। अब्रिश ने रुख फेर लिया। चंद आंसू चेहरे पर फिसल गए। एक दिन आएगा जब तुम भी सबकी तरह छोड़ जाओगे, इसलिए बेहतर है कि अभी चले जाओ। मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है। वो धीमी जख्मी आवाज में बुड़बुड़ा रही थी। चंद लम्हों बाद उसने अपने पीछे दरवाजा बंद होने की आवाज सुनी। अजियत रगों में उतरने लगी। हाथ की पुश से चेहरा रगड़ते हुए उसने पीछे मुड़कर देखा। वो जा चुका था। बेड पर गिरने वाले अंदाज में बैठी और सर दोनों हाथों में गिरा लिया। आंसू फिर बहने लगे। अम्मी, तड़प कर लिपटी सरगोशी लबों से निकली। वो बेआवाज रो रही थी। जो तुम्हारे पास है उसे खोना मत। वो अंदर उभरती हर आवाज से बेनियाज बस रो रही थी। उसकी हिम्मत खत्म हो गई थी। जिनके लिए हिम्मत पकड़ी थी, जब वही नहीं रहे तो क्या फायदा? कोई ऐसे भी छोड़ता है अल्लाह, जैसे मेरे रिश्ते मुझे छोड़ देते हैं। मैं क्या करूं? शिकवा नहीं करते आबी। नरम सी आवाज जहन में गूंजी। वो बिलक बिलक कर रो दी। दिल को सुलगाती आग रूह को झुलसाने लगी थी। अजियत हद से सवा था। आपने आबी से बात की? मैंगो मिल्कशेक का ग्लास उसे थमाते हुए मिराल ने उसकी निगाहों के ताकुब में देखा। नीचे लॉन में अब्रिश सीने पर बाजू लपेटे दूर उफक पर देख रही थी। हाजिम ने चौंक कर उसे देखा, फिर गहरी सांस लेकर ग्लास थामा और नफरी में सर हिला दिया। आपको करनी चाहिए, शायद मसाइल ठीक हो जाएं। वो रिसास से कहती मुड़ गई। ग्लास लबों से लगाए हाजिम ने खामोशी से उसे जाते देखा। सितंबर का अगस्त होने वाला था। असर के बाद मौसम खुशगवार होने लगा था। सुरमई बादल और हल्की हल्की हवा रूह को सुकून बख्श रही थी। वो नमाज के बाद हिजाब के पिन खोलती लॉन चेयर पर आ बैठी, पाँव लंबे करके टेबल पर रख दिए और कुर्सी पर नीम दराज हो गई। चंद लम्हे वो अपने मस्कन को लौटते परिंदों को देखती रही। अस्सलामुअलैकुम। हाजिम की संजीदा आवाज पर वो बेइख्तियार सीधी हुई, पाँव नीचे उतारे और गर्दन मोड़कर उसे कुर्सी खींच कर बैठते देखा। जेरे लब उसके सलाम का जवाब दिया। कैसी हो? वो पीछे को टेक लगाए उसे देख रहा था। अब्रिश ने आहिस्तगी से सर को खम दिया। उसकी निगाहें दीवार पर चढ़ी बेलों पर जमी थी। चंद लम्हे खामोशी छाई रही। आई एम सॉरी, हर उस चीज़ के लिए जिसने तुम्हें हर्ट किया। उसकी आवाज़ धीमी सी थी। अब्रिश की आंखें भीगने लगी, जिस पर उसने सख्ती से आंसुओं को पीछे धकेल दिया। इट्स फाइन। उसकी आवाज़ संजीदा थी। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो तुम तक पहुंच जाएंगे। मुझे तुम्हारे साथ रहना चाहिए था। अब्रिश ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। उसकी भूरी आंखों में यासियत थी। एक काम करोगे? हाजिम ने गहरी सांस ली। वो जानता था कि अब वो उसे यहाँ से जाने को कहेगी, फिर भी सर को खम दिया। मैं कब्रिस्तान जाना चाहती हूँ। वो उसे देख कर रह गया। अब आया पहन लो, मैं ले जाऊंगा। जीन्स की जेब से कीचेन निकालते हुए कहा। वो सर हिलाकर उठ गई। कार में सारा रास्ता खामोशी छाई रही। कब्र के सामने पंजों के बल बैठते हुए उसने डुबडुबाई आंखों से कतबे को देखा। अम्मी, आहिस्तगी से पुकारा। हाथ नरमी से बिखरी मिट्टी पर चल रहा था। मैं क्या करूं? मुझे सब्र नहीं आ रहा। दिल करता है सब छोड़ छाड़ कर दूर चली जाऊं। आपको मुझे नहीं छोड़ना चाहिए था। आंखों से आंसू फिसल कर गिर रहे थे। वो सब इतना ख्याल रखते हैं कि मुझे खुद पर शर्मिंदगी होती है। हर रात मैं खुद से वादा करती हूँ, हर सुबह वो वादा बिखर जाता है। आई एम सॉरी अम्मी, मैं खुद को नहीं संभाल पा रही। वो कितनी ही देर वहाँ बैठी रही, जब अकब से कदमों की चाप उभरी। आबी, शाम हो रही है, अब चलते हैं। उसने हाथ की पुर्श से गाल रगड़ते हुए सर हिला और आहिस्तगी से उठ खड़ी हुई। वो एक खामोश मगर खूबसूरत पार्क था। ज्यादा रश नहीं था। उतरती शाम माहौल को उदासी की लपेट में ले रही थी। हाजिम ने कार रोकी, फिर अब्रिश को देखा जो खामोशी से बाहर देख रही थी। मेरा ख्याल है हमें बात करनी चाहिए। अब्रिश ने सर हिला दिया। सफ़ेद होते दरख्तों की बाढ़ में घिरा वो गोशा खाली और पुरसकून था। सामने छोटा सा तालाब था, जिस पर डूबते सूरज की रोशनियां मुनक्किस हो रही थीं। यूं लगता था कि सफ़ेद मोती नीले पानी पर बिखेर दिए हों। वो दोनों घास पर बैठे थे। अब्रिश घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे खामोश बैठी थी। तुम्हें मुझसे शिकवा करना चाहिए था। डूबते सूरज पर नजरें जमाए हाजिम ने धीरे से कहा। अब्रिश ने चौंक कर उसे देखा, फिर बिना कुछ कहे सर झटक दिया। हर दफा महबूब रिश्ते खो देने की कहानी सिर्फ तुम्हारी नहीं है अब्रिश, ये सबकी कहानी है। हर कोई रिश्तों को नहीं खोता,
اس کا لہجہ ویران تھا، کیونکہ وہ رشتے ان کے لیے محبوب نہیں ہوتے، ان کے لیے کچھ اور محبوب ہوتا ہے، اسی سے اس کی آزمائش ہوتی ہے۔ وہ ویسے ہی نرمی سے کہہ رہا تھا، کیا ضروری ہے کہ ہم ہر محبوب شے کھو دیں؟ پا کر کھو دینے سے بڑا کرب کوئی نہیں ہوتا عاصم۔ عاصم نے گہری سانس لے کر گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ یہ دنیا ہے آبی، یہاں صرف زخم ہوں گے اور ان زخموں سے رستہ خون ہوگا۔ سب پا لینا، سب حاصل کر لینا، یہ صرف جنت میں ہوتا ہے، یہاں صرف جد و جہد ہوتی ہے، چند سالوں کی اذیت اور پھر ابدی سکون۔ فیصلہ ہمیشہ ہمارا ہوتا ہے۔ اس کے لہجے میں نرم سی چاشنی تھی، وہ سامنے دیکھتے ہوئے آہستگی سے سمجھا رہا تھا۔ صحابہ کرام پر اگر زیادہ عرصہ آزمائش نہ آتی تو وہ پریشان ہو جاتے کہ کہیں اللہ ناراض تو نہیں ہے۔ یہ تکلیفیں اور دکھ ہمیں رب سے بہت قریب کر دیتے ہیں، جس کو یہ سمجھ آ جائے اس کے لیے سب سہنا آسان ہو جاتا ہے۔ میں بہت تھک گئی ہوں عاصم، میں اب کچھ نہیں کھو سکتی۔ ایک چور نظر اس پر ڈالی، چہرہ سیدھا کر لیا، اس کی بھوری آنکھیں ہر دفعہ عجیب سے کرب میں مبتلا کرتی تھی۔ تھک جانا انسان کی مجبوری ہے، اٹس ٹوٹلی فائن۔ دیکھنا یہ ہے کہ تم تھک کر کیا کرتی ہو، ہمت ہار جاتی ہو یا لوٹ کر رب کے پاس جاتی ہو۔ وہ آزمائش انہی کو دیتا ہے جنہیں اپنا کرب عطا کرنا ہو، انہیں کندن بنانا ہو۔ ہر کسی کو یہ خوش قسمتی نہیں ملتی۔ وہ اپنے قریب لا کر اپنی آیتوں سے، اپنی سکینت سے انہیں ہیل بھی کر دیتا ہے۔ اس نے نگاہیں موڑ کر اسے دیکھا۔ تم نے جو کھویا، کیا وہ تمہاری ملکیت تھا؟ ابرش نے گیلی آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ حازم نے قطعیت سے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، وہ اسی کا تھا۔ جو لوگ تم نے کھو دیے وہ اسی کی امانت تھے۔ اس نے اپنی امانت واپس لے لی، تم نے صرف اس امانت کی حفاظت کرنی تھی، احسن طریقے سے۔ کیا تمہارا یہ پوچھنے کا حق بنتا ہے کہ اس نے اپنی امانت واپس کیوں لی؟ وہ سن رہ گئی، دل پھر سے رسنے لگا، لب بھینچ کر سسکیاں دبا لی اس نے۔ وہ ویسے ہی سامنے دیکھتا کہہ رہا تھا، جو تم نے کھویا وہ تمہارا نہیں تھا، وہ سب تمہاری کہانی کے سائیڈ کریکٹر تھے آبی۔ مرکزی کردار تم اور تمہارا رب ہے۔ جو تم نے کھویا وہ کبھی نہ کبھی تم تک لوٹ آئے گا۔ فرق صرف اس چیز سے پڑے گا کہ تمہاری اور خالق کی کہانی کیسی ہے۔ وہ تمہیں دوسروں سے ممتاز کرنا چاہتا ہے، تمہیں کندن بنانا چاہتا ہے۔ تم ہمت ہار رہی ہو۔ ابرش نے خود پر قابو پانے کے لیے لبوں پر مٹھی رکھی، مگر آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ ایک بات خود کو سمجھا لو آبی، زندگی بہت آسان ہو جائے گی۔ جو ہونا ہے وہ ہو کر رہے گا، تمہاری کوئی فکر اسے نہیں ڈال سکتی۔ وہ اسی لمحے اسی وقت ہو جائے گا۔ خالہ کے جانے کا وہی وقت تھا، بھلے ہی تمہارا حادثہ ہوتا یا نہ ہوتا، وہ سب ویسے ہی ہونا تھا۔ تمہاری قسمت میں جس کو کھونا لکھا ہے وہ تم سے دور ہو جائے گا۔ سب بہتر ہے کہ خود کو مستقبل کے خوف سے آزاد کر کے زندگی گزارو۔ نرمی سے کہتے ہوئے اس نے گردن موڑی، سے آنکھوں سے لگاتار آنسو گر رہے تھے۔ لمحے بھر کے لیے رک کر اسے دیکھا، پھر نرمی سے اس کے ہاتھ تھامے اور اس کا زرد پڑتا چہرہ دیکھا۔ ابرش کرب سے اسے دیکھ رہی تھی، نگاہیں جھکا کر اس کے ہاتھوں میں دبے اپنے ہاتھ دیکھے، کئی پھسلتے آنسو گرے۔ میں یہ نہیں کہوں گا ابرش کہ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا، کیونکہ میں یہ دعویٰ نہیں کر سکتا، مگر ہاں، جہاں تک میری استطاعت ہوگی تم مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی۔ جہاں تک میری قدرت ہوگی میں تمہارے ساتھ رہوں گا۔ پرسکون گوشے میں اس کی سسکیاں گونج رہی تھیں۔ حازم نے اسے رونے دیا۔ وہ بنا کچھ کہے تسلی آمیز انداز میں اس کا ہاتھ تھپکتا رہا۔ آئی ایم سوری، مجھے تمہیں بلیم نہیں کرنا چاہیے تھا، چہرہ رگڑتے ہوئے اس نے گیلی آواز میں کہا۔ حازم تھکان سے مسکرا دیا۔ تمہیں حق تھا، لیکن مجھے اچھا لگا کہ تم نے کسی کو نہیں کہا۔ لیکن سب سمجھ گئے تھے۔ اس نے کندھے اچکائے، زکام زدہ سانس اندر کو کھینچی۔ وہ الگ بات ہے، ہمارے درمیان ہوئی بات تم نے انہیں نہیں بتائی، میرے لیے یہی معنی رکھتا ہے۔ وہ اب جوگر سے گھاس مسل رہا تھا۔ یہ میرا اور تمہارا جھگڑا تھا، میں تم سے ہی کروں گی نا، تیسرے کو بیچ میں لا کر اپنا رشتہ کیوں آلودہ کروں؟ مسئلہ جس سے ہے، اگر اسی سے بات کی جائے تو کئی مسائل حل ہو جائیں۔ وہ اب گردن موڑے اسے ہی دیکھ رہی تھی، چند لمحے خاموشی چھائی رہی۔ میرے خیال میں اب چلنا چاہیے۔ ابرش نے ارد گرد دیکھا، مغرب میں تھوڑا ہی وقت تھا۔ وہ اپنے اسکارف کی پن سیٹ کرتے ہوئے اٹھی۔ سنو۔ وہ اپنا عبایا جھاڑ رہی تھی جب حازم نے پیچھے سے پکارا۔ اس نے مڑ کر سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ وہ ویسے ہی بیٹھا تھا، درخت کے سرسراتے پتوں نے دلچسپی سے رک کر دیکھا۔ انتی اجمل مسیر، ابرش کی سیاہ متورم آنکھوں میں نہ سمجھی ابھری۔ کیا مطلب؟ یو آر دا بیوٹیفل فیتھ۔ اس کا سانس پل کے لیے رکا، لب ہلکی سی مسکراہٹ میں ڈھلے۔
چند لمحے وہ گیلی آنکھوں سے اسے دیکھتی رہی، پھر وہ پلٹ گئی۔ آج کئی دنوں بعد اس کے کندھے بہت سے آزاد تھے۔ صبر نہیں آیا تھا، لیکن صبر آنے لگا تھا۔ جو رحمان کے راستے پر چلنا شروع کرتا ہے تو وہ اپنا راستہ اس کے لیے آسان کر دیتا ہے۔ اوکے، مزہ آ رہا ہے۔ کچھ امیچور تھوڑی سی باتیں ہیں، آئی وڈ سے رائٹنگ تھوڑی سی امیچور ہے، لیکن سٹوری لائن بہت اچھی ہے۔ آپ لوگ اپنے ریویوز ضرور شیئر کیجیے گا۔ کتنی غلط بات ہے آپ لوگ اپنے ریویوز شیئر نہیں کرتے، ضرور شیئر کیجیے گا۔ ڈو سبسکرائب، لائک اینڈ ڈراپ اے کیوٹ کمنٹ بلو۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ رب راکھا۔